अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल्स लाइब्रेरी में खुश आमदीद। हम हमारी नॉवेल का आज पार्ट 2 रीड करेंगे और मैं उम्मीद करती हूँ कि नॉवेल आप लोगों को अच्छी लग रही होंगी। और कौन सा कपल सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है आपको इस नॉवेल में, आप मुझसे वो शेयर कीजिए, मुझे जानकर खुशी होगी। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर किया होगा और नॉवेल के बारे में अपनी राय ज़रूर दीजिए। बढ़ते हैं हमारी खूबसूरत सी प्यारी सी नॉवेल की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। महरोज़ बाहर आती आमीन को सलाम करने लगी जो उसको लेने आया था। वालेकुम सलाम, बैठो जल्दी वरना देर हो जाएगी। आमीन उसके लिए फ्रंट सीट का डोर खोलकर बोला तो महरोज़ जल्दी से बैठ गई। तैयारी अच्छी थी ना? यामीन ड्राइव करता उससे पूछने लगा। जी मैंने अपनी तरफ से तो बहुत अच्छी तैयारी की, महरोज़ ने जवाब दिया। शाबाश। टेस्ट देते वक्त ये बात दिमाग में याद रखना है, चाहे तुम्हारा दिल मेडिकल में नहीं मगर मामू जान ने बहुत पैसा खर्च किया है तो जानबूझकर गलत टेस्ट मत देना। यामीन ने उसको तंबीह की तो महरोज़ ने शिकवा करती नज़रों से उसको देखा। मैं क्यों करूँगी जानबूझकर ऐसा? वैसे अगर फेल हो भी गई तो बाबा साई का जो पैसा बाद में खर्च होगा वो तो बच जाएगा ना। तो मुझे छोटी सी भी उम्मीद नहीं। शाजी लाला बता रहे थे वो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, इतनी आसानी से किसी का दाखिला नहीं होता। महरोज़ ने अपनी जानिब से अक्लमंदी वाली बात की। ये जो तुम्हारे शाजी लाला है उसकी बातों में आना बंद करो, दूसरा तुम मेहनत करोगी तो दाखिला मिल जाएगा। यामीन ने संजीदगी से कहा। वो तुम्हें ने बहुत की, महरोज़ ने फ़ौरन से कहा। उसका सबूत दे आना फिर टेस्ट पे। यामीन ने कहा तो उसने मुंह बसोरा। वैसे मैं एक बात सोच रही थी, महरोज़ ने थोड़ी खामोशी के बाद कहा। क्या सोच रही थी? यामीन ने जाना चाहा। ये कि आप डॉक्टर है तो क्या मेरा डॉक्टर बनना ज़रूरी है? मतलब ख़ानदान में एक डॉक्टर काफ़ी होना चाहिए नहीं? महरोज़ अपनी बात करती ताईदी नज़रों से उसको देखने लगी। फजूल सोचने की बजाय पढ़ाई पे ध्यान दो, यामीन ने घूरकर कहा तो महरोज़ का मुंह बन गया। बाबा बिजनेसमैन है, मामू दुरैद अपने गाँव का वटेरा, मामू शाजिल वकील, आप डॉक्टर, शाजी लाला भी फ्यूचर के वकील, आप ही हुरम इंशाअल्लाह फैशन डिज़ाइनर बनेगी, दाऊद लाला सीएसएस करेंगे, मेरे ज़मान लाला भी सीएसएस करेंगे। देखो ख़ानदान के सब लोग दो दो लोग एक फील्ड की स्टडी कर रहे, तो ऐसे में डॉक्टर का भी दो होना चाहिए नहीं? महरोज़ जो अपना बिना सांस लिए पुरसोच लहजे में सबके काम बता रही थी, यामीन ने दरमियान में उसकी बात काट कर अपने मतलब की बात की तो महरोज़ का मुंह उतर गया क्योंकि वो इस बात को अपने मतलब के लिए निकालना चाहती थी। खुदा हाफिज़। यूं ही आ गई तो महरोज़ गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बोली, अल्लाह हाफिज़ एंड ऑल द बेस्ट। यामीन ने मुस्कुराकर कहा, शुक्रिया। महरोज़ उसका शुक्रिया अदा करती गहरी सांस खींचकर यूनि के रास्ते चलती थी। महरोज़ यूनिवर्सिटी के गेट पार कर गई तो यामीन ने गाड़ी को टर्न लिया। ऐबक ऐबक, ज़मान ज़मान, ऐबक ऐबक। इस्लामाबाद की सुनसान सड़क पे बाइक की रेस लगी हुई थी, जहाँ कभी लोग ज़मान यमान का नाम लेते तो कभी ऐबक गासियान, जो बिना कहे और ध्यान दिए अपनी न्यू हेवी बाइक को फुल स्पीड पे छोड़े हुए था। उसको बस जीतना था, हारना उसने कभी सीखा नहीं था और ना कभी उसको हार गंवारा थी। जबकि उसके बरक्स सामान काफ़ी पुरसुकून नज़र आ रहा था। उसने भी अपनी बाइक की स्पीड तेज़ की हुई थी मगर उसके चेहरे के तासुरात ऐबक की तरह सपाट नहीं थे, बल्कि उसके गालों के गढ़े पूरे आबोताब से रोशन थे। बाइक चलाते वक्त ऐबक ने गर्दन मोड़कर सामान को देखा जो उसको ऐन मुकाबिल था। ऐबक तैश में आता स्पीड मजीद तेज़ कर गया था मगर उसके बावजूद भी जीत दोनों का मुकद्दर ठहरी थी। शिट शिट, ऐबक ने गुस्से में ज़ोर से अपना हाथ हैंडल पे मारा और हेलमेट उतारता ज़मान को देखने लगा जो अपनी बाइक से उतरता मुस्कुरा कर बालों में हाथ फेरा था। ऐबक ने नफरत भरी नज़रों से ज़मान को देखा जिससे वो कभी हारा तो नहीं था मगर जीता भी नहीं था। जब भी रेस होती उसमें दोनों पार्टिसिपेट करते थे और दोनों ही जीत जाते थे, मगर ऐबक चाहता था सिर्फ वो अकेला जीते, कोई और ना हो। कैसा फील हो रहा है बगासियान? ज़मान ऐबक के मुकाबिल खड़ा होता उससे पूछने लगा। बहुत अच्छा, ऐबक ने दांत कचकचाए। कहने की बातें हैं, वरना मुझे पता है तुम्हारे अंदर शोले भड़क रहे। ज़मान जिद करती मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए बोला तो ऐबक ने नखुआ से सर झटका। मेरा दिमाग ख़राब करने से अच्छा अपना इनाम वसूल करो, ऐबक ने संजीदगी से कहा। हाँ वो तो मैं करूँगा मगर तुम भी साथ चलो, यादगार तस्वीरें बनाते। ज़मान ने पेशकश की। मुझे तुम्हारे साथ तस्वीरें खिंचवाने में कोई दिलचस्पी नहीं, ऐबक ने उसको घूरा। अच्छा, ज़मान इतना कहकर गर्दन नीचे की खुलकर हंसा जिससे उसके डिम्पल नुमाया हुए जिनको ऐबक ने खासी नागवार नज़रों से देखा था। ठीक है फिर मैं अकेला जाता हूँ, ज़मान शरारत से आंख विंक करके कहता चला गया।
ایک دن اس انسان کو مات تو میں ضرور دوں گا۔ ایبک نفرت سے اس کی پشت کو گھور کر خود سے عہد کرنے لگا۔ ڈیڈی آج آپ بہت ہینڈسم لگ رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے سب دوست مجھے کہتے ہیں تمہارا ڈیڈو تو تمہارا بھائی لگتا ہے۔ شازل اور ماہی کے مشترکہ کمرے میں آتا شازل سے بولا جو کوئی کیس ریڈ کر رہا تھا، خوش آمد ہو گئی ہو تو اصل بات پہ آؤ۔ شازل بنا کوئی اور بات کیے بولا تو شازم کا منہ کھل گیا۔ میری محبت، میرا پیار آپ کو مصنوعی لگ رہا ہے؟ شازم کو جیسے افسوس ہوا۔ تمہاری اس چکنی چپڑی باتوں میں یا تمہاری ماں آ سکتی یا پھر تمہاری نت نئی گرل فرینڈز، مگر تمہارا باپ نہیں آ سکتا، اس لیے اپنے باپ کے باپ بننے کے بجائے وہ بات کرو جس کے لیے یہاں آئے ہوں۔ شازل نے بتا ہی دیا کہ اس کا باپ ہے۔ وہ ڈیڈی میرے دوست ناران کا آگان جا رہے۔ شازم مدعے کی بات پہ آیا۔ اچھی بات ہے، شازل نے سر ہلایا۔ پوری سنے تو، شازم منمنایا۔ سناؤ۔ شازل فائل بند کرتا اب اس کے جانے متوجہ۔ میں بھی جاؤں؟ شازم دانتوں کی نمائش کرتا بولا تو شازم نے اس کو گھورا۔ کس خوشی میں، فی الحال اپنی پڑھائی میں دھیان دو، پھر کرتے رہنا آوارہ کر دیا۔ شازل نے آرام سے انکار کیا۔ میرے بیٹے کو آوارہ مت بولے۔ ماہی جو ابھی کمرے میں آئی شازل کے آخری بات پہ بول اٹھی۔ پہلے سن تو لو، بیٹا چاہتا کیا ہے؟ شازل نے شازم کو مسکراتا دیکھا تو جل کر کہا، کیا بول رہا ہے؟ ماہی شازم کو دیکھ کر شازل سے بولی، امی جان زیادہ کچھ نہیں، بس میں یہ چاہتا ہوں ڈیڈو 1 مہینے کی آزادی دے مجھے۔ شازم ماہی کے سامنے آتا بولا۔ ماہی خبردار جو سفارش کے لیے بولی، اس کے میٹرک کا رزلٹ میں بھولا نہیں ابھی۔ شازل نے ماہی کو کچھ بولتا دیکھا تو پہلے سے ٹوک دیا۔ کیا ہو گیا ہے ڈیڈو؟ مٹی ڈالے میٹرک کے رزلٹ کو، انٹر کے رزلٹ یاد کرے جس پہ میں نے A1 گریڈ حاصل کیا تھا۔ شازم شرٹ کے کالر جھاڑ کر فخری انداز میں بولا تو ماہی اس کے صدقے واری ہوئی۔ وہ بھی اچھے سے یاد ہے کیسے تم اور تمہارے نالائق دوستوں نے چیٹنگ کر کے گریڈ حاصل کیے تھے۔ شازل نے اس کو شرمندہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اب یہ آپ مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں، شازم نے احتجاج کیا۔ ماہی اپنے نالائق بیٹے کو کہو یہاں سے جائے۔ شازل سر جھٹک کر ماہی سے بولا، میرے ہونہار بیٹے کو نالائق مت بولے۔ ماہی نے فوراً سے شازم کی سائڈ لی۔ توبہ، یہاں تو۔ شازل اتنا کہتا بیٹھ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ڈیڈو پلیز ہاں کہہ دے، میں پکا پڑھائی پہ دھیان بھی دوں گا، اچھے نمبرز بھی لاؤں گا، کامیاب وکیل بھی بنوں گا۔ شازم اس کے راستے میں حائل ہوتا بولا، شازم ضد مت کرو، گھومنا پھرنا ہوتا رہے گا، اب اسٹڈی پہ فوکس کرو۔ شازل نے اب کی سنجیدگی سے ٹوکا، جانے دے، بچے کا اتنا دل کر رہا ہے۔ ماہی کو شازم پہ ترس آ گیا۔ یہ اونٹ جتنا بیٹا تمہیں بچہ لگ رہا ہے؟ شازل خشمگین نظروں سے اس کو دیکھ کر بولا، ماں کے لیے تو اولاد جتنی بھی بڑی ہو جائے مگر ان کے لیے بچے ہی رہے گی نا۔ ماہی برا مان کر بولی، تو اس بچے کو اپنے آنچل میں چھپاؤ نہ، ناران کا آگان جا کر کہیں گم نہ ہو جائے۔ شازل اچھا خاصا تپانے والے جواب دیتا کمرے سے باہر چلا گیا، جس پہ ماہی کا تو منہ کھل گیا، جبکہ شازم ترکیب سوچنے لگا کہ کیسے راضی کرے شازل کو۔ واٹ دا ہیک۔ پاکیزہ اپنے کمرے میں موجود فل میوزک آن کیے ڈانس کی تیاری کرنے میں مگن تھی، جبکہ بیچ میں اچانک کسی نے گانا بند کیا تو وہ تب کے پلٹ کے دروازے کی جانب دیکھنے لگی جہاں خرم کھڑا تھا۔ گانا کیوں بند کیا؟ تمہیں پتہ ہے کل ڈانس کمپٹیشن ہے اور مجھے ون کرنا ہے۔ پاکیزہ سنجیدہ نظروں سے اس کو دیکھ کر بولی، یہ گھر ہے تو اس کو گھر رہنے دو، ڈانسنگ کلب بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ خرم نے جتانے والے انداز میں کہا، واٹ ایور۔ پاکیزہ نے نخوت سے سر جھٹکا، میں جا رہا ہوں، دوبارہ اتنی تیز آواز میں گانا آن مت کرنا۔ خرم نے اس کو وارن کیا، میں تمہارے حکم کی غلام نہیں ہوں۔ پاکیزہ نے سر جھٹکا، شرم کرو، 1 سال بڑا ہوں تم سے، اور یہ ڈائلاگ بازی کم مارا کرو، آواز نہ آئے مجھے۔ خرم سختی سے اس کو ٹوک کر کہتا جانے لگا جب کانوں کے پردے پھاڑنے والی آواز گونجی، وہ بندہ ہی کیا ہے جو ناچے نہ گائے، ایڈیٹ۔ خرم اس کے کمرے کا دروازہ ٹھا کی آواز سے بند کرتا چلا گیا، جس پہ پاکیزہ نے اپنا سر جھٹکا، اس کے لیے فی الوقت کمپٹیشن جتنا معنی رکھتا تھا۔ ایک کوشچن پوچھوں؟ یہ گانا انڈیا کا ہے یا پاکستان کا ہے؟ مجھ سے شیئر کرنا، ٹھیک ہے؟ ماہروز یونی کے بعد واپس آ کر خاموشی سے بیٹھ گئی تھی۔ پاس ماہروز کتابوں میں گھسی ہوئی تھی۔ گائز، تم لوگوں کو پتہ ہے کل کیا ہوا تھا؟ میرب دونوں کے مشترکہ کمرے میں داخل ہوتی پرجوش لہجے میں بولی، کیا میں وہاں تھی؟ مہروش نے پوچھا۔ نہیں، میرب نے بس اتنا کہا۔ تو کیسے پتا ہوگا کہ کیا ہوا تھا؟ مہروش کی بات پہ میرب بدمزہ ہوئی تھی، مگر مہروز خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ کل نہ ایک لڑکا مجھے ملا تھا، قسم سے کیا فلمی سچویشن ہو گئی تھی، پورا ایکشن والا سین ہو گیا تھا، میرب نے پرجوش آواز میں کہا۔ تو مہروز اب
दिलचस्प नज़रों से उसको देखने लगी। फिर तो अजय देवगन भी होगा, महारोश ने कहा। तो महारोश ने और मीरब दोनों ने उसको देखा। तुम इतनी अनरोमांटिक क्यों हो? मीरब चिढ़कर बोली। मैंने बस एक बात कही। महारोश ने कंधे उचकाए। सच्ची बड़े मज़े का सीन था, और वो लड़का इतना हैंडसम। शर्म करो, किसी नामहरम की तारीफ करना गलत बात होती है। मीरब कुछ कहने वाली थी जब महारोश ने उसको टोका। और जो तुम आधा घंटा नामहरम के साथ बहस मुबाहिसों में बैठ गई थी, वो गलत बात नहीं? महारोज ने मीरब का साथ देकर दोस्ती का हक अदा किया। तौबा है, अब इंसान किसी को कुछ समझा भी नहीं सकता, और मैं कोई शौक से उसके साथ बहस में नहीं पड़ी थी। मेरा बस चले तो मैं कभी उसकी शक्ल भी ना देखूं। महारोश मुंह के सावे बिगाड़ कर बोली। किसकी बात हो रही है? मीरब ना समझी से उसको देखने लगी। है कोई, बाद में बात बताती हूँ। महारोज ने उसको तसल्ली करवाई। तुम दोनों करो नामहरम मर्द की तारीफ, मैं तो जा रही हूँ। महारोश अपनी किताबें लेकर कमरे से बाहर चली गई। तो मीरब ने हैरत से उसको जाता हुआ देखा। वैसे तुम्हारी बहन ऐसी बातें करती है, सुनने वाला शर्मिंदा हो जाता है। उसको ऐसा महसूस होता है जैसे दुनिया जहाँ के गुनाह उसने अंजाम दिए हो। मीरब मुंह बनाकर बोली। रोश को छोड़ो, ये बताओ तुम किसकी बात कर रही हो? महारोश इश्तियाक भरी लहजे में पूछने लगी। बस यार, कल वो फरिश्ता बनकर आया था। अगर वो ना आता तो आज मेरी लाश तुम्हारे सामने होती। मीरब बड़े अफसोस भरे लहजे में कहती अपने नादीदा आंसू साफ करने लगी। ऐसी बात क्यों कर रही हो? महारोश जज्बाती हो गई। एक नहीं, दो नहीं, 5 गुंडे पीछे पड़ गए थे मेरे। मीरब ने बताया। तो महारोज ने बेसाख्ता अपने मुंह पे हाथ रखा। क्या वाकई? महारोज हैरत से उसको देखने लगी। और नहीं तो क्या, वो तो शुक्र था अल्लाह ने बचा लिया। मीरब ने कहा। मगर तुम बच कैसे गई? महारोज ने जानना चाहा। बताया तो, जो वो लड़का फरिश्ता बनकर आया था। मीरब ने बताया। वो लड़का कौन? नाम भी तो कोई होगा। महारोज बदमजा होती बोली। नाम का नहीं पता। मीरब ने कंधे उचकाए जवाब दिया। वैसे देखने में कैसा था? महारोज कुछ सोचकर पूछने लगी। अच्छा था। तुम उसको छोड़ो, ये बताओ तुम्हारी बहन किससे लड़ झगड़ कर आई? मीरब ने उसकी तवज्जो महारोज की तरफ करवाई। वो नहीं लड़ी, असल में उसकी भी मुलाकात एक खुद सा लड़के से हुई, तो वही बहस हो गई थी। रोज बता रही थी कि उसका एक्सीडेंट होते होते बच गया। महारोज ने बताया। था कौन वो? मीरब ने बात सुनने के बाद पूछा। अशरफुल मखलूक़ात में कोई भी हो सकता है, महारोज ने कहा। तो मीरब ने गहरी सांस खारिज की। मेरा और रोश का यूनी सेम है। अच्छा होता जो तुम भी होती। मीरब ने महारोज से, जिसकी शक्ल उसकी बात सुनकर उतरी हो गई थी। हाँ, मगर तुम दोनों साथ नहीं जाती ना? महारोज ने बात बदली। सब्जेक्ट अलहदा है। मीरब ने बताया। हाँ। महारोज ने हुंकारा भरा। सुन, अपनी स्टाइलिश मौलानी बहन को बोल मेरी कॉल रिसीव करे। शाजिम धप से दाऊद के साथ बैठकर बोला। हमारी बहन है वो। दाऊद जो गेम खेल रहा था, शाजिम की बात सुनकर बोला। जानता हूँ, तुम्हारे काफिले की बहन है। अभी जाओ और वो करो जो कहा है। शाजिम ने उसको घूर कर कहा। अब खुद जाए ना, या मैसेज करे? दाऊद ने कहा। दाऊद भाई नहीं हो मेरे, और जाओ जाकर वो काम करो जो मैंने कहा है। शाजी ने पुचकारने वाले अंदाज में कहा। तो दाऊद ना चाहते भी उठ खड़ा हुआ। आप ही शाजी लाला कह रहे हैं उनकी कॉल रिसीव करे। दाऊद हुर्रम के कमरे में आता बोला, जिसके चेहरे पे मास्क लगा हुआ था। उसको कहो हुर्रम दुरैद रात के वक्त नामहरम से बात नहीं करती। हुर्रम शान बेनियाजी से बोली। यार आप ही कर ले बात, क्या पता कोई ज़रूरी बात हो, वरना वो कभी हमें नहीं भेजते यहाँ। 20 साल का होने वाला हूँ, पर खुद को ऐसा लगता है जैसे हम कोई खबरी का रेडियो है। दाऊद बिना सांस लिए बोला। तो हुर्रम उसको घूरने लगी। अच्छा जाओ, हम करते बात। हुर्रम सा झटक कर बोली। तो दाऊद शुक्र का सांस लेता कमरे से बाहर चला गया, जबकि हुर्रम चेहरे से मास्क उतारती अपने सेल फोन की जानिब मुतवज्जो हुई, जहाँ शाजिम की 30 मिस्ड कॉल थी। जाने क्या मुसीबत है? हुर्रम बड़बड़ाती शाजिम को कॉल बैक करने लगी, जो पहली ही बेल में रिसीव कर ली गई। ये तुम मेरी कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रही थी? शाजिम ने तेज आवाज़ में कहा। क्योंकि हम मसरूफ़ थे। हुर्रम ने जवाब दिया। सदर लगी हुई हो ना इस मुल्क की? शाजिम ने तंजियन कहा। काम की बात पे आओ। हुर्रम ने बेजारी से कहा। डरू नहीं माने। शाजिम ने बताया। मुझे पता था। हुर्रम खुश हुई। तुमने कहा था मेरी मदद करोगी। शाजिम जैसे याद करवाया। कहा था, मगर वो ऑफ़र अब एक्सपायर हो चुकी है। हुर्रम जिद करने वाले अंदाज में बोली। असाइनमेंट बना कर दूंगा। शाजिम ने दांत पीसे। ना। हुर्रम ने इनकार किया। फिर क्या चाहती हो तुम? शाजिम खुद पे जब्त किए बोला। ज़्यादा नहीं, बस तुम हमें अपने ब्लैक शर्ट दो। सच्ची हमारा उस पर दिल आ गया। साथ में जो तुम्हारे पास काले जोकर्स है वो भी दे दो। हुर्रम पुरजोश लहजे में बोली। दिमाग का फ्यूज़ ढीला हो गया क्या? वो मेरी नई शर्ट है जो मैंने एक बार भी नहीं पहनी, और जोकर्स का तो नाम ही ना लो, मेरे फेवरेट है। शाजिम ने साफ लफ्ज़ों में मना किया। मर्जी है, हम भी नहीं करेंगे फिर मदद। हुर्रम आराम से कहती कॉल कट कर गई, जिस पर शाजिम मोबाइल स्क्रीन को घूरता सबर के घूंट पीकर रह गया।
हुरम आफंदी को इन सब ने हल्के में ले लिया। हुरम नाक मुंह चढ़ा कर वॉशरूम में घुस गई ताकि अपना चेहरा धो सके। तुम्हारी बहन ना बड़ी कोई मतलबी है, शाजिम दांत पीसकर दाऊद से बोला। लाइक यू। दाऊद ने जले पे नमक का काम किया तो शाजिम ने मुक्का उसके बाजू पे चढ़ा। अच्छा हमारी बात तो सुनो। दाऊद हंस कर बोला। एक शर्त पे, शाजिम ने कहा। कौन सी शर्त? दाऊद को समझ नहीं आया। ये तुम अपनी बहन की तरह हम वर्ड यूज़ नहीं करोगे, सच्ची बहुत बेजारियत होती है। शाजिम ने कहा। अच्छा ठीक है, आप हमारी नहीं बल्कि मेरी बात सुने, दाऊद ने कहा तो शाजिम उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। कहो। शाजिम ने गोया इजाज़त दी। आप मुझे 50,000 दे, फिर मैं आपका काम चुटकियों में करूँगा। यूँ? दाऊद ने कहा तो शाजिम आईब्रोज ऊपर करता उसको घूरने लगा। सच्ची बात बता, हर माह तुम्हें पॉकेट मनी पूरी मिलती है, फिर तुम्हारी हालत यूं फकीरों जैसी होती है। शाजिम पुरसोच लहजे में बोला। बहुत बुरा लतीफ़ा था। दाऊद मुंह बनाकर बोला। नहीं मैं संजीदा हूँ, सच्ची बात बता, किसके ऊपर तुम पैसे लुटाते हो? आखिर कितनी लड़कियों को अपने जाल में फंसाया हुआ है? शाजिम मशकूक नज़रों से उसको देखकर खासे मशकूक लहजे में पूछने लगा। ला हौल वला कुव्वत, आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? मैं बहुत नेक शरीफ इंसान हूँ। दाऊद बिना ताख़ीर किए बोला। फिर तुम्हें 50,000 क्यों चाहिए? शाजिम ने कहा। पहले मुझे गारंटी दे, आप मुझे 50,000 देंगे और 10,000 मुआवजा अलग से देंगे। दाऊद ने गारंटी चाहिए। तुम्हारा लालच क्यों बढ़ गया? शाजिम ने उसको घूरा। लालच कैसा? या तो आप मेरी हथेली पे 50,000 कैश या चेक रखे, या फिर हकीकत जान कर 10,000 ज़्यादा दे दे। दाऊद शाह ने बेनियाजी से बोला। दोनों बहन भाई पहले नंबर के ब्लैकमेलर हो। शाजिम ने दांत कचकचाए। पैसे दे ना? सच्ची मेरे पास 1,000 तक का नोट नहीं, तभी हवेली में क़याम पजीर हुआ हूँ। सोचा था छुट्टियों पे मज़े करूँगा, मगर खाली हाथ कैसे मज़े? कहाँ के मज़े? दाऊद दुख भरे लहजे में बोला। तो रुक मैं चेक लाता हूँ। शाजिम उठ खड़ा हुआ। मैं है वाकई? दाऊद की बत्ती सी खुल गई थी। शाजिम इतना कहते वहाँ से उठा तो दाऊद भी उसके पीछे गया। ये लो चेकअप, बताओ कैसे करोगे मदद? डैडू तो मुझसे राज़ी नहीं, तो तुमसे कैसे होगे? कमरे में आकर शाजिम उसकी तरफ चेक बढ़ाकर बोला। आपसे किसने कहा कि मैं शाजिल बाबा को मनाऊंगा? मैं तो बाबा साईं से कहूँगा, वो आपकी सिफारिश करे। आप उनके इकलौते भतीजे हो ठहरे। दाऊद चेक हाथ में लेता मज़े से बोला तो शाजिम का पूरा मुंह खुल गया, क्योंकि नारायण कागन जाने के चक्कर में वो ये बात भूल चुका था कि उसके बाप को आराम से तुरंत राज़ी कर सकता है। शाजिम ने जीभ भर कर खुद को कोसा। उनको मैं भी राज़ी कर सकता हूँ। तुम्हारा शुक्रिया, अब चेक वापस करो। शाजिम ने उससे चेक लेना चाहा। मैं वापस कर दूँ? पहले तो आपके दिमाग में ऐसा कोई ख्याल नहीं था, अब जब मैंने बताया है तो चेक वापस मांग रहे? दाऊद अपने कदम पीछे खिसका कर बोला। चेक वापस करो। शाजिम ने उसको घूरा। मैं नहीं देने वाला। दाऊद इतना कहता कमरे से बाहर जाने लगा। रुक, चेक वापस कर वरना क़यामत के दिन तुम्हारे गिरबान मेरे हाथ में होगा। शाजिम उसके पीछे आता दांत पीस कर बोला। डोंट वरी, मैं मरने के बाद ये वसीयत छोड़ कर जाऊँगा कि मेरी लाश के साथ 50,000 का चेक भी रखे, ताकि क़यामत के दिन मैं शर्मिंदा हुए बिना आपको पैसे लौटा दूँ। दाऊद उसको तपाने वाले जवाब देता जैसे ही भागने लगा। उसकी टक्कर सीढ़ियाँ चढ़ती शबाना से हुई। ये क्या हवेली में तूफान मचाया हुआ? शबाना ने दोनों को घूरा। फिलवक्त हमारे पास ऐसी गैबी ताकत तो नहीं जिससे हम तूफान मचा सके। शाजिम जो दाऊद के पीछे आया था शबाना की बात सुनकर बोला। तुमसे किसने कुछ पूछा? शबाना उसके जवाब पे जलकर बोली। आपको किसी ने बताया? मैं तो खुद को तसल्ली करवा रहा था कि ऐसी ताकत हमारे पास मैसर नहीं। शाजिम ने मजीद तपाया। रात के वक्त यूं उल्लुओं की तरह जागने का मकसद? शबाना एक तेज घुरी से शाजिम को नवाजती दाऊद से बोली। हम तो सोए हुए थे, बस नींद में चलते चलते आपसे यूं अचानक टक्कर हो गई। वैसे आपने पहले क्या कहा था? हम नींद में होने की वजह से समझ नहीं पाए। दाऊद अदाकारी की हदें तोड़ कर बोला तो शाजिम दाद देती नजरों से उसको देखने लगा। नजर आ रहा है कितना नींद में हो तुम, शबाना ने तंज किया। शुक्रिया, वैसे एक मासूम सा सवाल, आप क्यों इस वक्त जाग रही हैं? हालांकि इस वक्त तो उल्लू जागते हैं। दाऊद तशवीश में लहजे में पूछने लगा तो शाजिम का छत फाड़ कहकर गूंजा। बदइखलाक। शबाना दोनों को नापसंदीदा नजरों से देखकर वहां से चली गई। मानना पड़ेगा, वैसे ऐसे कामों में तुम्हारा दिमाग बहुत चलता है। शाजिम थोड़ी देर पहले वाला वाकया भुलाकर उसके कंधों पे हाथ रखकर बोला। जी मेरी तो जुबान और दिमाग दोनों चलता है, खैर से, पर बढ़ती उम्र के साथ लगता है आपको फालिज का अटैक हो गया है। उससे पहले शाजिम को चेक दोबारा याद आ जाता। दाऊद फासला कायम करता अपनी बात कहकर वहां से भागा तो सारी बात समझ जाने पर शाजिम हाथ मसलता रह गया। उफ, आपके कमरे में कितनी स्मेल आ रही है शराब की। अगले दिन
خرم ایبک کے کمرے میں آیا تو وہاں شراب کی خالی بوتلیں دیکھ کر عجیب منہ کے زاویے بناتا کھڑکیوں کے پٹ کھول دیے، جبکہ ایبک بے نیاز سے لیٹا ہوا تھا۔ آپ نے انہیں نہیں جانا کیا؟ خرم نے اس کو ایک جگہ ٹکا دیکھا تو پوچھ لیا۔ جانا ہے۔ ایبک اپنی آنکھیں مسل کر بولا، ٹھیک ہے آپ تیار ہو جائے پھر ساتھ چلتے۔ خرم نے کہا، پہلے تم یہ میرے کمرے کی صفائی کرنے کا کہو۔ ایبک بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ جی وہ تو میں ہی بولوں گا۔ خرم سر جھٹک کر بولا، ہاں اور میرے کپڑے بھی نکال دینا۔ ایبک نے نیا حکم صادر کیا۔ میں آپ کا بھائی ہوں، بیوی نہیں۔ خرم تب کے بولا، جب تک بیوی نہیں تب تک کر لے۔ ایبک آرام سے کہتا فریش ہونے کے لیے چلا گیا۔ کہاں کی سواری تمہاری؟ خرم ناشتے کے ٹیبل پر آیا تو پاکیزہ کو جلت میں جوس پیتا دیکھا تو پوچھ لیا۔ میرا ڈانس کمپٹیشن ہے، پاکیزہ نے بتایا۔ یہ تم چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ خرم نے سنجیدگی سے کہا۔ ایکسکیوز می، آپ اپنے کام سے کام رکھا کریں، میرے معاملات میں دخل اندازی نہ ہی کیا کرے تو اچھا ہے۔ پاکیزہ ناگوار لہجے میں بولی، بھائی ہوں میں تمہارا۔ خرم کو اس کا انداز پسند نہیں آیا۔ میرا کوئی ولی وارث نہیں ہے، اس لیے دوبارہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکیزہ اپنا بیگ گلے میں ڈال کر بولی، اگر تمہارا کوئی ولی وارث نہیں تو یہاں کیوں ہو؟ دفعہ کیوں نہیں ہو جاتی پہلی فرصت سے؟ ایبک جو ابھی فریش ہو کر آیا تھا پاکیزہ کی بات سنی تو سخت لہجے میں بولا، وقت آیا تو یہاں سے دفعہ بھی ہو جاؤں گی، بے فکر رہیں۔ پاکیزہ نخوہ سے سر جھٹک کر بولی، تم جاؤ جہاں تمہیں جانا ہے۔ خرم نے بات بڑھتی دیکھی تو اس سے کہا، وہ جانتا تھا پاکیزہ کو سمجھانا دیوار سے سر مارنے کے مترادف تھا۔ مجھے کہیں آنے جانے سے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکیزہ اپنی بات کہہ کر وہاں رکی نہیں تھی۔ ڈیڈ اس کو یہاں سے نکالتے کیوں نہیں؟ ایبک غصے سے بولا۔ بگ بی کیا ہو گیا ہے؟ بہن ہے وہ ہماری۔ خرم اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر بولا، ہماری بہن نہیں ہے وہ، بس ڈیڈ کی بیٹی ہے۔ ایبک نے باور کروایا، خون تو ایک ہی ہے نا، اور آپ پاکیزہ کو چھوڑے بیٹھ کر ناشتہ کریں۔ خرم رسانیت سے بولا، مجھے نہیں کرنا ناشتہ۔ ایبک سنجیدگی سے کہتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ میں تو کر لوں۔ خرم ٹھنڈی سانس خارج کرتا آرام سے چیر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ کانگریٹس، اب ہمارا حصہ نکالو، شاباش۔ داؤد آیا تو سب سے پہلی ملاقات اس کی زمان سے ہوئی، جس نے اپنی ریس جیتنے کا بتایا تو داؤد نے فوراً سے کہا، تمہارا کون سا حصہ نکلتا ہے؟ زمان نے اس کو گھورا۔ ساری رات جاگ کر وظائف کیے تھے، داؤد نے جتایا تو اس کے اس قدر جھوٹ پہ زمان نے تعصب سے سر کو جنبش دی۔ ویسے اگر میں اکیلا جیت جاتا تو 50 لاکھ ملنے تھے، مگر 25,000 ملے ہیں، ابھی باقی کے 25 بعد میں ملیں گے، ایسا انہوں نے کہا۔ زمان نے بتایا، جانتا تھا پیسے لینے کے بعد داؤد ٹلنے والا نہیں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تمہیں تمہارے حصے الگ سے ملنا چاہیے تھا، اور اگر نہیں ملا تو کوئی بات نہیں، یہ پیسے تم مجھے دے دو، باقی کے پیسے جب ملے تو وہ تم رکھ لینا۔ داؤد نے احسان کرنے والے انداز میں کہا، میں نہیں دینے والا اس بار، کیونکہ تم وہاں نہیں تھے اور نہ مجھے اپریشیٹ کیا۔ تو کس چیز کے پیسے؟ خطرناک طریقے سے بائک میں نے چلائی تھی۔ زمان کو تب چڑھی، مجھ سے بگاڑو مت ورنہ میری زبان پھپھو جان کے سامنے نان سٹاپ ہو جائے گی۔ میں ان کو بتا دوں گا تمہارے کارنامے کہ کیسے تم سڑک پہ زگ زیگ کی طرح بائک چلاتے ہو، کیسے بائک کا اگلا پہیہ اٹھا دیتے ہو۔ داؤد دھمکی آمیز لہجے میں بولا، تمہارے جیسے دوست ہوتے ہیں جس سے انسان شیطانوں سے پناہ مانگنے کے بجائے دوستوں سے مانگتا ہے۔ زمان تب کر کہتا والیٹ سے چیک نکالنے لگا، بس کبھی غرور نہیں کیا۔ داؤد بالوں میں ہاتھ پھیر کر دلکشی سے بولا، پکڑو اب یہ بھی بتا دو کس ہوتی سوتی کو شاپنگ کرواؤ گے؟ زمان نے طنز کیا، کیا یار میں سب کو ایسا کیوں لگتا ہوں؟ ضروری ہے کسی لڑکی کا سین ہو؟ انسان خود کے لیے بھی تو پیسہ خرچ کر سکتا ہے نا۔ داؤد بدمزہ ہوتا بولا، میری دعا ہے تمہیں خرچاؤ بیوی ملے جس سے تم جواب ایک دفعہ پہنی شرٹ دوبارہ نہیں پہنتے، بعد میں ایک ہی شرٹ 4 سے 5 بار پہنو۔ زمان باقاعدہ اپنے ہاتھ اٹھا کر دعائیا انداز بولا، ہاں ہاں بہت فنی، مجھے بڑا مزہ آیا۔ داؤد کہکا لگا کر بولا، بس تم اب میری دعا کا اثر دیکھنا۔ زمان نے کہا، دیکھ لیں گے، مگر کچھ دعائیں الٹا اثر کرتی ہے تو تم اپنی طرف سے خیر مناؤ۔ داؤد نے کہا، تمہارا جوک میرے جوک سے زیادہ فنی تھا، سچی، ہنس ہنس کر پیٹ درد کر رہا ہے۔ زمان نے طنزیہ کہا تو داؤد نے آنکھیں گھمائی، اندھوں کی کمی نہیں ہے یہاں۔ مہروش جلدی سے اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب جا رہی تھی جب اس کا اچانک کسی کے ساتھ تصادم ہوا تو بنا سامنے والے کو دیکھتی بڑبڑا کر نیچے جھک کر اپنا گرا موبائل اور فائل اٹھانے والی تھی جب کسی نے اس کے موبائل کے اوپر اپنا پاؤں رکھ دیا۔ مہروش بلیک شوز کو کاٹدار نظروں سے دیکھ کر اپنا سر اٹھایا تو نظر ایبک غازیان پر پڑی جو سپاٹ تاثرات سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ پاؤں ہٹاؤ اب اپنا، مہروش نے سنجیدگی سے کہا۔ نہیں اٹھاتا، پہلے تم سوری بولو مجھے۔ ایبک تمسخرانہ نظروں سے اس کو دیکھ کر بولا، معافی مانگتی ہے میری جوتی، میں نے کہا اپنا پاؤں ہٹاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ مہروش سخت لہجے میں بولی، کیا کرو گی تم اور کیا کر سکتی ہو؟ ایبک نے جیسے اس کا مذاق اڑایا۔ ہر آتا جاتا اسٹوڈنٹ ان کو معنی خیز نظروں سے دیکھ رہا تھا، مگر اس کی بات پہ مہروش نے زور سے چٹکی اس کی ٹانگ کاٹی
جس پہ ایبک بلبلاتا اپنا پاؤں اوپر کر گیا۔ مہاروش اپنا سیل اٹھا کر کھڑی تنزیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ تم جنگلی بلی؟ ایبک خونخوار نظروں سے اس کو دیکھنے لگا جو اپنے سیل سے شاید سیم کارڈ نکال رہی تھی۔ تم میرے سامنے مت آیا کرو، سخت چڑ ہوتی ہے مجھے تم جیسے مردوں پہ جو زمین پہ خود کو خدا سمجھ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ مہاروش اپنا سیل فون اس کی جانب پھینک کر دانت پیس کر بولی جو ایبک کے سینے سے لگتا نیچے گر پڑا۔ ایبک حیرت سے اس کو دیکھنے لگا۔ تم خود کو کیا سمجھتی ہو؟ ایبک نے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینٹی۔ میں خود کو جیسا بھی سمجھوں، مگر میں تمہیں وارن کر رہی ہوں، میرے سامنے دوبارہ مت آنا ورنہ میری کسی چیز کو اپنا ناپاک لمس دینا۔ مہاروش انگلی اٹھا کر وارن کرتی کلاس میں داخل ہوئی۔ ایبک کے اندر آگ کے شعلے بھڑکنے لگے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتا تم کیوں آخر اس لڑکی کو برداشت کر رہے ہو؟ فرید اور فیاض ایبک کے پاس آئے تو فرید نے کہا اس سے تو میں ساری حساب بے باک کر کے رہوں گا۔ پہلے لڑکی سمجھ کر لحاظ کیا مگر اب نہیں۔ ایبک سرخ ہوتی آنکھوں سے بولا میری مان چھوڑ، تو اس کے راستے میں ہی نہ آیا کر۔ ویسے بھی وہ لڑکی بہت مختلف ہے، پورا 1 ہفتہ ہو گیا ہے اس کو یونی کی جوائن کیے، چہرہ تو بہت دور کی بات ہے کسی نے اس کے ہاتھ تک نہیں دیکھے۔ فیاض سلجھ انداز میں بولا تو ایبک نے اس کو گھورا۔ یہ سب ڈرامے ہوتے ہیں تاکہ ہر کوئی ان کی طرف متوجہ ہو۔ ایبک طنزیہ انداز میں بولا جو بھی ہے پر تم بھول جاؤ۔ فیاض نے کہا ایسے ہی بھول جائے؟ یاد نہیں تمہیں کیسے ذلیل کیا تھا اس نے، وہ بھی ہمارے سینئرز اور جونیئرز کے سامنے؟ فرید دانت پیس کر بولا شروعات ہم نے کی تھی ورنہ وہ تو نظر جھکائے جا رہی تھی۔ فیاض نے بات کا دوسرا رخ اس کے سامنے کیا تو کیوں اس کی اتنی سائڈ لے رہا ہے؟ دل ول تو نہیں آ گیا؟ ایبک کو اس کا اس طرح بار بار مہاروش کی سائڈ لینا پسند نہیں آیا تو کہا کلاس کا وقت ہو گیا ہے۔ فیاض افسوس بھری نظروں سے اس کو دیکھ کر بولا لگتا ہے بات دل پہ لگی ہے۔ فرید کمینگی سے ہنس کر بولا شرم کرو۔ فیاض نے گھورا شرم کیسی، تیرے لیے یا ہمارے لیے؟ کون سی نئی بات ہے؟ کچھ دن صبر کرو پھر اس حجابن کو بھی ایک راہ۔ فرید اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر کچھ کہنے والا تھا جب ایبک اس کی بات کا مطلب سمجھتا اس کے چہرے پہ بے ساختہ مکہ مارا۔ فیاض حیرت سے اس کو دیکھنے لگا یہ کیا ہے دماغ تو؟ فرید اپنے ہونٹوں سے خون صاف کرتا کچھ کہنے والا تھا جب ایبک نے دوبارہ اس کے چہرے پہ پے در پہ مکے برسائے۔ اسٹوڈنٹس سب حیرت سے یہ منظر دیکھنے لگے۔ ایبک کا ایسا تماشا ان کے لیے نہیں تھا مگر آج ایبک اپنے دوست کو مار رہا تھا۔ یہ بات ان کے لیے حیران کن تھی۔ یہاں نیا آنا چاہیے تھا ان کے بعد میں۔ ایبک چھوڑ کیا ہو گیا ہے؟ فیاض نے ایبک کو فرید سے دور کرنا چاہا مگر ایبک غصے سے جیسے پاگل ہو گیا تھا، لاتوں اور گھونسے سے فرید کا حشر نشر کر دیا۔ شور کی آواز سے سامنے والی کلاس سے اسٹوڈنٹس باہر نکل کر دیکھنے لگے۔ آج کے بعد اگر اس کے بارے میں ایسے گھٹیا بات منہ سے نکالی تو میں تمہاری زبان کاٹ کر کتوں کے آگے کر دوں گا۔ یہ اس کا اور میرا آپس کا معاملہ ہے، ہماری لڑائی کسی تیسرے کو آنے کی یا ایسی بات کرنے کی اجازت میں کسی کو نہیں دوں گا، چاہے پھر وہ تم ہو یا کوئی اور ہو۔ ایبک اس کا گریبان پکڑ کر دھاڑنے والے انداز بولا تو فرید نڈھال سا بس اس کو دیکھنے لگا جس کے پورے بال بکھر گئے تھے، چہرے کی رنگت پل بھر میں حد سے زیادہ سرخ ہو گئی تھی۔ ایبک برو آپ کو ایڈمن آفس جانا ہوگا، انہوں نے بلایا ہے۔ کسی لڑکے کی آواز پہ ایبک کسی اچھو کی مانند فرید کو پیچھے دھکیلتا جیسے پلٹا نظر فاصلے پہ کھڑی مہاروش پڑی جو بہت لوگوں کے درمیان کھڑی حقارت بھری نظروں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ یا اس کو ایسا لگا تھا دور ہونے کی وجہ سے ایبک کچھ سمجھ نہیں پایا تھا مگر جو بھی نظر اندر کہیں اس کو تکلیف ہوئی تھی جس پہ اس نے زیادہ توجہ نہیں دی، بس نظر انداز کرتا ایڈمن آفس کی جانب بڑھ گیا۔ اٹھو ہاسپٹل چلتے۔ فیاض فرید کو اٹھانے کی کوشش کرتا بولا تو فرید نے اس کے ہاتھ جھٹکے، اس کے چہرے پہ نشان پڑ گئے تھے، پورا چہرہ وہ اپنا آگ میں جھلستا محسوس کر رہا تھا۔ جد نہیں کرو چلو، تمہاری بات بہت گھٹیا تھی، اگر کسی پروفیسر ایڈمن کو پتہ چلتی تو یونی میں تمہیں سسپینڈ کر دیتے۔ فیاض نے طنز کیا۔ اس 2 ٹکے کی لڑکی کے لیے ایبک نے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا، ہماری پرانی دوستی کا بھی خیال نہیں کیا۔ فرید دانت کچکچا کر بولا وہ ایبک قاضیان ہے، اس کو کبھی بھی کوئی بھی بات بری لگ سکتی ہے، اس نے جو بھی کہا ٹھیک کہا، وہ ایبک کا اور اس لڑکی کا آپسی معاملہ ہے، خود دیکھ لیں گے۔ فیاض نے کہا تو فرید نے سر جھٹکا۔ سکندر صاحب ہماری یونی کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں پر مسٹر ایبک آپ کا یونیورسٹی میں مار پیٹ کرنا غلط بات ہے۔ یہ یونیورسٹی ہے، اس کو لڑائی کا میدان مت بناؤ، اگر سینئرز ایسا کریں گے تو سوچو باقی جونیئرز اسٹوڈنٹ پہ کیا اثر پڑے گا۔ ایڈمن سنجیدہ نظروں سے ایبک کو دیکھ کر بولا جس کے چہرے پر ابھی بھی غصے کی پرچھائیاں تھیں اگر آپ 1 ویک یا ماہ کے لیے مجھے سسپینڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بات کریں۔ ایبک ان سے زیادہ سنجیدہ لہجے میں بولا میں وارننگ کے لیے آپ کو بلایا تھا، یہ آپ کا یونی میں آخری سال ہے تو پلیز سکون سے گزارے،
एडमिन गहरी सांस खारिज करता बोला, ठीक है मैं चलता हूँ। ऐबक अपनी जगह से खड़ा होकर कहता, वहाँ रुका नहीं था। उसके जाते एडमिन ने किसी को कॉल की। अरे तुम। मीरब ने खुर्रम को अचानक यूनी में अपने सामने देखा तो खुशगवार हैरत से उसको देखने लगी। ये तुम क्या होता है? सीनियर हूँ आपका। खुर्रम उसके माथे पे चपत लगाकर बोला तो खिसियानी हुई। अच्छा सॉरी, आप यहाँ? मीरब ने अब के दोबारा पूछा। जी माँ बदौलत यहाँ पढ़ाई करते हैं। खुर्रम सर को खम देता बोला, सीरियसली? मगर मैंने तो कभी आपको नहीं देखा। अगर आप सीनियर है तो? मीरब ने हैरानी से कहा। वो इसलिए क्योंकि मैं एक माह में यहाँ कभी कभी आता हूँ। खुर्रम ने उसकी मालूमात में इजाफा किया। ओ मतलब आप रेगुलर स्टूडेंट नहीं हैं? मीरब ने समझने वाले अंदाज में सर को हिलाया। ठीक पहचाना। वैसे मैं कैंटीन जा रहा था, तुम चलोगी साथ? खुर्रम ने ऑफर की। नो थैंक्स, मेरी क्लास का वक्त हो गया। मीरब हाथ में पहनी घड़ी में वक्त देखकर उससे माजूरत ख्वाह लहजे में बोली, कोई बात नहीं, फ्री टाइम में मिलेंगे। खुर्रम ने कहा तो मीरब सरसबाद में हिलाती क्लास में जाने लगी तो खुर्रम भी अपने रास्ते चल दिया। एक मशवरा दूं? नीलम ने रजिस्टर में कुछ लिखने में मसरूफ महारोश से कहा। नहीं। महारोश बिना सर उठाकर बोली, पर मुझे देना है, और वो ये कि प्लीज़ तुम ऐबक से फासला इख्तियार किया करो। तुम जानती नहीं वो कौन है? नीलम उसको देखकर बोली। अच्छा, अगर ऐसा है तो बता दो कौन है। महारोश रजिस्टर बंद करती पूरी उसकी जानी मुतवज्जो हुई। मैं बता देता हूँ, ऐबक का आसियान हूँ मैं, जिसको ना कोई रेस में हरा सका है और ना हरा सकता है, जिसके मुकाबले में कोई सिंगर खड़ा नहीं हुआ और ना कभी हो पाएगा, जो फाइट करने में इतना माहिर कि अगर किसी को एक पंच मारे तो सामने वाला अपनी हवास खो दे। ऐबक का आसियान वो है जो टीवी पे अगर नजर आए तो लोग पल के झपकना भूल जाते। जवाब उसके क्लास में दाखिल होते ही ऐबक ने दिया, जिसपे महारोश ने उसको देखना ज़रूरी नहीं समझा। वहाँ बैठे कुछ लोग हैरत से उसको देखने लगे जो पहली बार उनकी क्लास में आया था। खड़े क्यों हो, बैठो ना, नीलम ने फ़ौरन से कहा, जिसकी नज़र ताल्लुक बैठी महारोश पे थी। उसको महारोश का इतना खामोश बैठना हजम नहीं हो रहा था। इन मोहतरमा का नाम क्या है? ऐबक उसकी बात नज़रअंदाज करता बोला, माँ तुम्हें उससे मतलब नहीं होना चाहिए। नीलम बताने वाली थी जब महारोश बोल उठी तो उसके जवाब पे ऐबक के चेहरे पे दिलकश मुस्कुराहट ने बसेरा किया था। वो यही तो चाहता था। मैं समझा था तुम्हारी जुबान कहीं गिर गई है। ऐबक ने जिद करती नज़रों से उसको देख कर बताया, मुझे तुम्हारे मुंह नहीं लगना। महारोश सर झटक कर बोली, इम्प्रेस यू। ऐबक उसकी बात से महजूज हुआ। इसकी वजह से मैं माजूरत करती हूँ। नीलम ने कहा, नो नीड, मुझे पता है मिस हिजाबन एंग्री बर्ड है। ऐबक महारोश पे एक नज़र डालकर कहता जाने के लिए खड़ा हुआ, ओके फिर मैं चलता हूँ। ऐबक कुछ ऊंची आवाज़ बोला, बड़ी मेहरबानी होगी। महारोश तंजिया बोली तो ऐबक गर्दन नीचे करता हंस पड़ा। पागल इंसान। महारोश को उसका बिलवजह हंसना समझ नहीं आ रहा। यार मुझे अब घर जाना है। यामीन लाला को अगर कुछ पता चल गया ना तो वो बहुत खफा होगे। महारोज परेशान कुल लहजे में अपनी दोस्तों से बोली जो उसको किसी क्लब में लाए थे जहाँ डांस कंपटीशन होना था। महारोज को इस जगह का नहीं पता था। पता अगर होता तो यह कभी ना आती। रोज तुम भी हद करती हो, तुम्हारा कजीन है, उसको क्यों इतना अपने सर पर सवार करती हो? खामोशी से खड़ी रहो, बहुत मजा आने वाला है। महारोज की दोस्त अमारा ने उसको टोका। मैं ऐसी जगह पे नहीं आती, महारोज ने बताया। तो क्या हुआ? कौन सा ये जगह खराब है? अमारा ने मुंह बनाकर कहा तो महारोज ने अपने लब कुचले। भले यहाँ यामीन नहीं था मगर उसके अंदर यामीन का खौफ जरूर था। वैसे यहाँ होगा क्या? महारोज ने पूछा। डांस कंपटीशन बताया, जो वो भी धमाल से। तुम वो कोरियोग्राफर डांसर देखना क्या डांस करती है, मैं तो उसकी फ़ैन हूँ। अमारा ने पुरजोश आवाज़ में कहा। अच्छा। महारोज वक्त यही बोल पाई तभी उसके मोबाइल में मैसेज टोन बजी तो उसने मोबाइल स्क्रीन पे सही नज़र डाली, मगर जब यामीन का नाम ब्लिंक हुआ तो उसने फ़ौरन से मैसेज खोलकर फ़ौरन से चेक किया तो जाने कितने रंग उसके चेहरे पर आए और गए। बाहर गाड़ी में तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, फ़ौरन से बाहर आओ। यामीन का मैसेज पढ़ के उसके माथे पे पसीने की बूंदें चमकने लगी। अल्लाह, यामीन लाला को कैसे पता चल गया? महारोज परेशानी से बड़बड़ाई। तुम्हें क्या हुआ? अम्मारा ने उसको बड़बड़ाता हुआ देखा तो पूछा, क्या होना है? यामीन लाला को पता चल गया है, वो अब बाहर मेरा इंतजार कर रहे हैं। महारोज परेशानी से बताती अपना हिजाब ठीक करने लगी। तुम ख्वाह मखा उससे इतना डर रही हो, वरना अगर तुम्हारे जमान लाला को मसला नहीं तो यामीन को क्यों है? अम्मारा ने संजीदगी से कहा, तुम नहीं समझोगी, वो हमारे फर्स्ट कजिन है। महारोज उसको जवाब देती बाहर आई जहाँ यामीन अपनी गाड़ी से टेक लगाए चेहरे पर संजीदा तासुरात सजाए खड़ा था। यामीन के तासुरात देखकर उसने बेसाख्ता थूक निकला। अस्सलाम वालेकुम। महारोज हाथों की उंगलियां टटकाती उसको सलाम करने लगी। वालेकुम अस्सलाम। गाड़ी में बैठो। यामीन संजीदगी से उसके सलाम का जवाब देकर कहता ड्राइविंग सीट की जानिब बढ़ा तो महारोज होंठ कुचलती उसको देखने लगी। जान गई थी यामीन उससे नाराज़ हो गया है, वरना फ्रंट सीट का दरवाज़ा वो उसके लिए ज़रूर खोलता। आती हूँ।
यामीन उसके सामने गाड़ी रोकता तेजी से हॉर्न देने लगा तो वो जो अपनी सोचों में गुम थी हड़बड़ा कर कहती फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। मुझे इस जगह का नहीं था पता। थोड़ी देर बाद महरोज ने बात की शुरुआत की। मैंने पूछा। यामीन बिना उसको देखकर बोला तो महरोज की नज़र गियर शिफ्ट पे मौजूद उसके हाथ पे पड़ी जिसकी रगें उभरी हुई थी। नहीं, पर मुझे लगा आपको बता देना चाहिए, मैं सच में इसको नहीं जानती थी। वो तो बस जब दोस्त लाई तो पता चला। महरोज ने वजाहत दी। तुम्हें कुछ पता होता है क्या? यामीन सा झटक कर बोला। मैं सच बोल रही हूँ। महरोज को बुरा लगा। मैंने कब कहा तुम झूठ बोल रही हो? यामीन गर्दन मोड़कर उसको देखकर बोला तो महरोज जो उसको ही देख रही थी एकदम अपनी नज़र नीचे कर गई। आप फिर से नाराज़ हो गए? महरोज ने पूछा। नहीं, मैं कौन होता हूँ तुमसे नाराज़ होने वाला? यामीन कंधे उचका कर बोला। ऐसी बात ना करें। महरोज को समझ नहीं आया अब वो कैसे यामीन को मनाए जिसको हर बार वो अपनी बेवकूफ़ी की वजह से खफा कर देती थी। मुझे अब एहसास हो रहा है मैं कौन होता हूँ तुम पे पाबंदी करने वाला। ये हक तो बस मामू या जमान को है, मेरा कोई राइट नहीं। इसलिए तुम्हें मुझसे अब डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं अब तुम्हारी ज़िंदगी में दखल अंदाजी नहीं करूँगा। यामीन का लहजा हद दर्ज संजीदा था। प्लीज़ ऐसा मत बोले। महरोज ने बेसाख्ता अपना हाथ यामीन के हाथ पर रखकर कहा तो यामीन खासी हैरत भरी नज़रों से उसको देखने लगा तो महरोज शर्मिंदा होती अपने हाथ खींच गई, जबकि यामीन के चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट ने अहाता किया। क्लब एक बहुत बुरी जगह है। यामीन ने बस इतना कहा। जानती हूँ, पर मैं सच में नहीं जानती थी कि मेरी दोस्त डांसिंग क्लब ले जाने वाली है, वरना मैं कभी ना जाती। महरोज ने सफाई दी। आइंदा ख्याल रखना। यामीन ने हंकारा भरा। जी। महरोज ने फर्माबरदारी से जरा जज्बात में हिलाया। मुझसे तो पर्दा मत क्या करो। दाऊद महरोज को घूर कर बोला जिसके चेहरे के गिर्द दुपट्टा था। क्यों? महरोज ने सुकून से पूछा। क्यों क्या भाई? मुस्तकबिल का मजाजी खुदा हूँ तुम्हारा। दाऊद उसको देखकर आंख विंक करता बताने लगा। तो कुछ पल के लिए महरोज चुप हो गई थी। उसको पता था यमान और आरुष ने बचपन में ही दुरैद की ख्वाहिश पे महरोज और दाऊद की मंगनी कर दी थी। दूसरी जानिब यमान सामान के लिए मीरब का हाथ फजर और अरमान से मांगा था। शाजिम और महरोज की भी मंगनी बचपन में कर दी गई थी, मगर ये बात किसी और को तो क्या यामीन को भी नहीं पता थी, क्योंकि ये बात बड़ों के दरमियान ही थी। तुम कुछ खाओगे? महरोज अपना सर झटकती बात बदल कर पूछने लगी। हाँ प्लीज़, एक कप गर्मा गर्म चाय। दाऊद ने कहा तो महरोज सर बात मिलाती उठ गई तो दाऊद अपनी मोबाइल में बिजी हो गया। रोश कहाँ चली गई थी? जमान भी तो यही था ना? आरोश लाउंज में दाऊद को अकेला बैठा देखा तो पास बैठकर पूछने लगी। फुप्पू जानी, जमान किसी ज़रूरी काम से चला गया था, जबकि रोश मेरे लिए चाय बनाने गई है। दाऊद ने मुस्कुरा कर कहा। अच्छा ये बताओ, हवेली में सब कैसे है? बाबा साईं अपना ख्याल तो रखते हैं? आरुष ने जानना चाहा। हवेली में सब ठीक है, दादा साईं भी बिल्कुल ठीक है। आपको हवेली चक्कर लगाना चाहिए। दाऊद ने कहा। हाँ इंशाल्लाह, आरुष ने मुस्कुरा कर कहा। तभी यमान वहाँ आया तो उसको देखकर दाऊद एहतरामन खड़ा हो गया। अस्सलाम वालेकुम। यमान उससे बगलगीर होता सलाम करने लगा। वालेकुम अस्सलाम। आज आपने देर कर दी। आरुष उसके हाथ से लैपटॉप वाला बैग लेकर पूछने लगी। वो अब यमान को तुम के बजाय आप कहकर मुखातिब होती थी। हाँ, वो ट्रैफिक की वजह से हो गया, यमान ने मुस्कुराकर जवाब दिया। अस्सलाम वालेकुम बाबा साईं। महरोश मुलाजमा के हमरा चाय के साथ रिफ्रेशमेंट का सामान लाई तो यमान को देखकर गर्मजोशी से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। रोज़ कहाँ है? यमान मुस्कुराकर उसको जवाब देता महरोज का पूछने लगा। वो भी यही है। जवाब यामीन की जानिब से मौसूल हुआ, जिस पर सबने गर्दन मोड़ कर दाखिल दरवाजे की जानिब देखा। कहाँ गई थी तुम? हारूश ने पूछा। आपको बताया तो था, दोस्त की तरफ जा रही हूँ। महरोज ने आहिस्ता आवाज़ में बताया। मुझे कोई चाय वगैरह सर्व कर दो। दाऊद ने सबकी तवज्जो खुद पे मबजूल करवाई। मैं कर देती हूँ। महरोज की नज़र दाऊद पे अभी पड़ी थी तभी मुस्कुराकर कहती उसकी जानिब जाने वाली थी जब यामीन ने उसकी कलाई अपनी गिरफ्त मिली। महरोज चौंक कर कभी यामीन को देखने लगी तो कभी अपनी कलाई को जो उसकी गिरफ्त में थी, मगर यामीन पुरसुकून खड़ा था। मैं कर लूँगी, बाकी किसी ने तो नहीं। मगर महरोज ने यामीन की हरकत नोट की तो खुद ही सर्व करने लगी। चाय ही तो देनी थी। महरोज यामीन को देखकर मनमनाती बोली। हाँ तो जाओ, मुझे दो, फिर मुझे जाना भी है। यामीन उसकी कलाई छोड़कर बोला तो महरोज ने अजीब नज़रों से उसको घूरा, जो अब रिलैक्स सा यमान के साथ बैठकर बातें करने लगा था। महरोज अपना सर झटकती यामीन के लिए चाय कप में उंडेलने लगी। आज तो जलने की बदबू आ रही है। शाजिम ने हुरम को हॉल में जाता देखा तो जानबूझकर ऊंची आवाज़ में बोला। मकसद हुरम को चिढ़ाना था। जब इंसान नहाएगा नहीं तो उसमें बदबू ही आएगी, इत्र की खुशबू तो आने से रही। हुरम ने पुरसुकून लहजे में कहा तो शाजिम ने उसकी पुश्त को घूरा। मैं दिन में 2 बार नहाता हूँ। शाजिम ने दांत पिसकर कहा। 3 दफ़ा अब नहाया करो, क्या पता बदबू ख़त्म ना सही कम ही हो जाए। हुरम ने उसको तपाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी।
زیادہ بولو مت، شاذم نے ٹوکا۔ سوئی ہوئی شیرنی کو جھکایا ہے، اب نتیجہ بھگتو۔ اور ہم نے مزے سے کہا، وہ شیرنی ذرا اپنی رزلٹ تو چیک کر، جہاں مارکس والی جگہ خالی ہوئی پڑی ہے۔ شاذم نے اس کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا۔ تمہاری زبان میں خاک، شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے۔ ہم تو انشاءاللہ ٹاپ کریں گے۔ ہرم اس کی بات پہ ہی تپ پڑی۔ جی پہلے اپنی تشریف کمرے میں لے جائے اور رزلٹ دیکھ لے، تاکہ ٹاپ کرنے والا خواب تمہارا چکناچیر ہو جائے۔ شاذم اب کے بڑے پرسکون لہجے میں بولا تو ہرم اس کو جواب دینے کے بجائے اپنے کمرے کی طرف بھاگنے والے انداز میں جانے لگی۔ اب جا کے آیا میرے بے چین دل کو قرار۔ شاذم ہرم کی حالت کا سوچتا گنگناتا حویلی سے باہر چلا گیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، ہم فیل نہیں ہو سکتے، اللہ میاں پلیز ایسا نہ ہو۔ ہرم ہڑبڑائی ہوئی اپنی لیپ ٹاپ کو تھپڑ مارتی بڑبڑانے لگی، جہاں گوگل پہ اس نے اپنا رول نمبر ڈالا تھا، نام، کلاس وغیرہ تو تھا، مگر جہاں مارکس ہونی تھی وہاں کچھ نہیں تھا، وہ جگہ خالی تھی۔ بیڑا غرق ہو تمہارا شازی، تمہاری بددعا لگی ہے ہمیں۔ ہرم کی حالت رونے والی تھی۔ ایک منٹ، کیا پتہ ہم فیل نہ ہو، اللہ پوچھے ان بورڈز والوں سے، ہم نے تو کبھی ان کے ساتھ مذاق نہیں کیا، پھر یہ کیوں کر رہے ہیں ہم سے ایسا بھیانک مذاق؟ مطلب حد ہے، پورے ضلع میں ایک ہم ملے تھے۔ ہرم لیپ ٹاپ کو سائڈ پہ رکھتی مسلسل خود سے باتیں کرنے میں مگن تھی۔ اگر یہ حقیقت ہوئی تو کتنی شرمندگی والی بات ہوگی۔ مطلب ہرم دریت شاہ فیل نہیں، قسمت ہماری اتنی بھی ٹھنڈی نہیں ہے۔ یا اللہ، ہم روز صبح کو نماز کے بعد 2 پارے پڑھتے، پابندی سے ہر نماز ادا کرتے ہیں، لہجے میں چاشنی گھول کر بڑوں سے بات کرتے، اپنے بھائی کو اپنی پوری پاکٹ منی بھی دیتے ہیں، پھر ہمارے امتحان میں ایسا رزلٹ کیوں اللہ میاں؟ ہرم اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کیے اوپر دیکھتی اللہ سے مخاطب ہوئی، جوش نہیں ہوش سے کام لینا ہوگا۔ ہرم گہرے سانس لیتی خود کو پرسکون کرنے لگی۔ جو ایسا رزلٹ دیکھنے کے بعد ناممکن سی بات تھی۔ ہائے، مہروش یونی میں جیسے ہی داخلی اس کا سامنا ایبک سے ہوا، جس سے وہ خاصا بدمزہ ہوئی، مگر اس کے برعکس ایبک غازیان غور سے اس کو دیکھنے لگا، جو آج براؤن عبایا، براؤن حجاب کے ساتھ نقاب اور ہاتھوں میں براؤن رنگ کے دستانے پہنے ہوئے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ ایبک کو اچانک یاد آیا، جب اس کی ٹکر پہلی بار مہروش سے ہوئی تھی تب اس نے وائٹ عبایا پہنا ہوا تھا، دوسری ملاقات میں بلو رنگ کا عبایا تھا، تیسری ملاقات میں بھی اسکن رنگ کا تھا۔ مس حجابن کپڑوں کی طرح عبائے بدلتی ہے۔ ایبک کو ہر دن ہر نئے عبائے ملبوس وہ یاد آئی تو اس نے بے ساختہ سوچا۔ سامنے سے ہٹو، مہروش نے خاصے تیکھے لہجے میں اس سے کہا۔ کیسی ہو؟ ایبک خوشگوار لہجے میں پوچھنے لگا، جسے دونوں میں جانے کتنی جان پہچانو۔ تم سے مطلب؟ مہروش نے اس کو گھورا۔ ہر وقت لال مرچیں کیوں چباتی ہو؟ بندہ آرام سے بھی بات کر سکتا ہے۔ ایبک نے آس پاس نظریں دوڑائے کہا، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، لہٰذا تم میرے سامنے مت آیا کرو۔ مہروش ایک ایک لفظ پہ زور دیتی بولی، انگارے چبانا ضروری ہے کیا؟ ایبک نے پرسکون لہجے میں پوچھا، دل میں شدت سے خواہش جاگی تھی کہ سامنے کھڑی پٹاخہ لڑکی کا ایک مرتبہ چہرہ دیکھ لے۔ مجھے کلاس کے لیے دیر ہو رہی، مہروش سر جھٹک کر کہتی جانے لگی جب ایبک اس کے راستے میں حائل ہوا۔ مجھے نظر انداز کر کے مجھ سے پنگا لے رہی ہو؟ ایبک کو اب غصہ آیا۔ تم جیسے انسان کے ساتھ مجھے کچھ نہیں رکھنا، مہروش کا آٹدار لہجے میں بولی۔ اپنی حد میں رہو، ایبک دانت پیس کر بولا، مجھے میری حدود بتانے سے اچھا ہے تم اپنے کام سے کام رکھو۔ مہروش نے ناک سے مکھی اڑائی تو ایبک نے آئیبروز سکیڑے تھے، کشادہ پیشانی میں پل بھر لاتعداد شکنوں کا جال بچھ گیا تھا۔ مجھ سے پنگا لیتے وقت اپنی اوقات یاد رکھا کرو۔ ہو کیا تم؟ ایبک سخت نظروں سے اس کو دیکھ کر کہتا، ایک قدم اس کی جانب بڑھائے تو مہروش نے 2 قدم پیچھے لیے۔ اگر تمہیں میرے بارے میں اتنا جاننے کا شوق ہے تو میں بتا دوں، میں زمانۂ مشہور سنگر یمان مستقیم کی بیٹی ہوں اور مہروش یمان مستقیم ہوں۔ مستقبل میں ایک بڑے عہدے پہ فائز ہونے والے بھائی یمان مستقیم کی بہن ہوں، اس لیے دوبارہ مجھے میری اوقات یاد مت دلانا، ورنہ میں 1 منٹ میں نہیں لگاؤں گی تمہیں تمہاری اوقات یاد دلانے میں۔ اور ہاں، مہروش بات کرتے اچانک چونکی، جبکہ ایبک کھار کھاتی نظروں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ میں ایک مشہور سرجن یامین ارمان کی بھی بہن ہوں، ایک نامور وکیل شاذر شاہ کی بھتیجی بھی ہوں۔ میرا تعلق اس خاندان سے جہاں صرف حلال کو ترجیح دی جاتی ہے، تمہارے خاندان کی طرح نہیں کہ سیاست میں جا کر لوگوں کو لوٹا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالا۔ مہروش سر جھٹک کر پل بھر میں اپنے پورے خاندان کا تعارف کروا گئی تھی۔ میں ایک بات واضح کر لوں، غلطی سے بھی مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش مت کرنا۔ ایبک تیش میں آتا اس کا بازو دبوچنے والا تھا جب مہروش نے پہلے سے ہی اس کو وارن کیا، جبکہ اس کے اس قدر گریز اور دور ہونے پہ ایبک کی آنکھوں میں سرخ پن دوڑنے لگا۔ فیاض اور فرید بھی وہاں آ کر سارا معاملہ سمجھنے کی کوشش کرنے لگے تھے۔ میں چاہوں نا 1 منٹ میں تمہارا غرور
पाश पाश कर सकता हूँ। ऐबक ने नागवार से उसको देखकर कहा, सोच है तुम्हारी, वरना जब तक मेरा रब न चाहे एक पत्ता तक अपनी जगह से हिल नहीं सकता। मेरा गुरूर या किसी और का गुरूर पाश पाश करने से अच्छा है पहले खुद का गुरूर खत्म करो। महारोश बेखौफी से बोली, तुम खुद को क्या समझती हो ऐबक का दिल चाहत चीज तहस नहस कर दे। ऐबक छोड़ और चल यहाँ से। फयाज दोनों के दरमियान खड़ा होता मामला सुलझाने की कोशिश करने लगा। महारोश एक उचटती नज़र उस पर डालकर वहां से चली गई। वो मुझे नज़रअंदाज करती है, मुझे ऐबक कासियान को, जिसके पीछे एक दुनिया, जिसकी एक नज़र के लिए जाने कितनी लड़कियां तरसती हैं। ऐबक अपने सीने पे हाथ मारता लहू रंग होती नज़रों से फयाज को देखकर बोला, मामूली सी लड़की है, ज़्यादा दिमाग पे सवार मत कर। फयाज ने अपनी तरफ से उसको समझाने की कोशिश करने लगा, जिसको मामूली सा बोल रहे हो वो यमान मुस्तकीम की बेटी है, जो एक मशहूर सिंगर रह चुका है, जिसके गाने आज भी लोग बड़े शौक और चाह से सुनते हैं। अचानक कितने फैंस ने उसको सिंगिंग की तरफ लौटने का भी कहा है, मगर वो अब एक बिजनेसमैन है। फयाज की बात पे फरीद ने जताने वाले अंदाज बताया, ऐबक से जबकि उसकी बोलचाल बंद थी, वो होगी किसी मशहूर हस्ती की बेटी, मगर यहाँ मैं हूँ, ऐबक गाजियान, गाजियान सिकंदर का बेटा, जिसके आगे किसी की भी नहीं चलती। ऐबक के लहजे में तकब्बुर था। ज़रूरी है क्या उसके बारे में सोचना, दफ़ा कर। फयाज कंधे पे हाथ रखकर बोला तो ऐबक अपने बालों में हाथ फेरता खुद को रिलैक्स करने लगा। तुम लोग चलो, मैं आता हूँ। खुर्रम अपने दोस्तों के साथ कैंटीन में आया तो मीरब को अकेला बैठा देखा तो उनसे कहकर खुद मीरब के जानिब गया। हाय। खुर्रम कुर्सी घसीट कर बैठता उससे बोला, जिसकी नज़रें अपने सेल पे थी। हेलो। मीरब ने नज़रें उठाई तो खुर्रम को देखकर मुस्कुरा कर जवाब दिया, क्या तुम्हारी कोई दोस्त नहीं है? खुर्रम ने पूछा। दोस्त तो नहीं, पर कज़िन है, जिसकी क्लास का वक्त है ये, मीरब ने बताया। ओह अच्छा। खुर्रम ने समझने वाले अंदाज में कहा, आपके दोस्त है? मीरब ने कहा, हाँ, दोस्त भी है दुश्मन भी है। खुर्रम ने हंसकर कहा, दुश्मन? मीरब दिलचस्प नज़रों से उसको देखने लगी। हाँ ना, अब तुम ज़रा अपने पीछे देखो, खुर्रम ने कहा तो मीरब ना समझे से उसको देखकर अपने पीछे देखने लगी, जहाँ थोड़ी दूर जगह पे बैठे 4 लड़कों की नज़र उन पे थी। ये कौन है? मीरब दोबारा से खुर्रम को देखने लगी। इनके साथ मेरा फुटबॉल मैच होता है और एक दिलचस्प बात यह है कि मैं हमेशा जीत जाता हूँ। खुर्रम मज़े से कहता अपना हाथ उसके सामने किया। दैट्स ग्रेट। मीरब उसका इशारा समझता ताली मार कर खुश होती बोली, हाँ तो बस इस वजह से हमारी नहीं बनती। खुर्रम ने बताया, तो ये फुटबॉल मैच यहाँ होता है? मीरब मुतजस्सिस लहजे में उसको देख कर इस्तफसार करने लगी। यहाँ नहीं, ग्राउंड में। खुर्रम ने बताया तो मीरब हंस पड़ी। हाँ वही, कब खेले थे लास्ट बार और दोबारा कब हो गए मैच? मीरब ने पूछा। 2 माह पहले खेला था, अब दोबारा भी जल्दी होगा, खुर्रम ने बताया। ओके देन, नेक्स्ट टाइम मैं भी देखूंगी और आपको अप्रिशिएट भी करूंगी। मुझे देखना है आप कैसे खेलते हैं, मीरब पुरजोश लहजे में बोली तो खुर्रम मुस्कुराया। ज़रूर। खुर्रम ने सर को खम दिया तो मीरब के दिमाग में अचानक कुछ क्लिक हुआ। वैसे आपका क्या नाम है? मीरब ने पूछा तो खुर्रम ने उसको ऐसी नज़रों से देखा जैसे जाने उसने क्या बोल दिया। ये जो 24 मिनट से हम आपस में बातें कर रहे वो बिना नाम जाने कर रहे थे, तुम्हें मेरा नाम तक नहीं पता? खुर्रम अजीब नज़रों से उसको देख कर बोला तो मीरब नफ़ी में सर हिलाती कंधे उचका गई। मुझे भी तुम्हारा नाम नहीं पता, वैसे मेरा नाम खुर्रम गाजियान है। खुर्रम मुस्कुरा कर कहता अपना हाथ मुसाफा करने के लिए आगे क्या। मीरब अरमान। मीरब मुस्कुरा कर कहती उससे हाथ मिलाने लगी। नाइस टू मीट यू, खुर्रम ने कहा। सेम हियर, मीरब ने हंसकर कहा तो खुर्रम भी हंस पड़ा। काफ़ी यूनिक केमिस्ट्री, मतलब बिना नाम जाने हम एक दूसरे के साथ मुँह गुफ्तगू थे। खुर्रम उसका हाथ छोड़कर बोला, हाँ ना, अगर अभी भी मुझे ख्याल ना आता तो ये सिलसिला जाने कब तक चलता। मीरब ने अपने माथे पे चपत लगाते उसकी बात से इत्तेफाक किया। आदाब भूल गई हो, पाकिज़ा खुशगवार मूड में अपने घर में दाखिल हुई थी। वैसे ही गाना गुनगुनाती सीढ़ियाँ चढ़ने लगी जब किसी की आवाज़ पे पलटकर उसने देखा, जहाँ गाजियान सिकंदर पूरी शान के साथ सोफे पर विराजमान थे और उनके करीब उनकी अहलिया बैठी थी और दोनों पूरे 2 माह के लिए घूमने इंडोनेशिया गए हुए थे। अब उनका घर में होना पाकिज़ा के लिए हैरानकुन था, क्योंकि उसको उनकी आमद का पता नहीं था। दूसरा, वो 3 दिनों से दोस्त के घर गई हुई थी ताकि अपनी खुशी उसके साथ सेलिब्रेट करे। अस्सलाम वालेकुम, पाकिज़ा ने मुनव्वतन सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, ये सब क्या है? मिसेस सिकंदर ने उसके हाथ मौजूद ट्रॉफ़ी देखकर पूछा तो पाकिज़ा ने गर्दन मोड़कर अपने बाप को देखा, जो मोबाइल में जाने क्या देख रहा था। उनकी ऐसी बेनियाजी पे पाकिज़ा के अंदर टीस उठी थी। वो उनके ऐसे रवैये की आदी थी, अब से नहीं बचपन से, मगर फिर भी दिल में एक ख्वाहिश जागती थी कि उसका बाप उसके भी लाड उठाया, अगर वो भी नहीं तो कम से कम
ठीक से कभी कभार बात कर लिया करे, हाल ही दरियाफ्त कर लिया करे, मगर ऐसा नहीं होता था। पाकिज़ा का दिल हर चीज़ से उचाट हो गया था। पहले वाली खुशगवारियत कहीं दूर जा सोई थी। कुछ दिन पहले डांस कंपटीशन था जो मैं जीत गई। पाकिज़ा ने कदरी ऊंची आवाज़ में कहा। मकसद गाजियान सिकंदर को मुतवज्जो करना था, जिसमें वो कामयाब भी ठहरी थी। कोरियोग्राफी डांस करने से अच्छा था। अपनी पढ़ाई पे तवज्जो देती, मगर तुम अपनी माँ की तरह एक नालायक लड़की हो। गाजियान सिकंदर नागवार लहजे में बोले तो पाकिज़ा ने ज़ोर से अपने हाथों की मुट्ठियों को भेजा था। अपनी माँ से नाराज़गी खफगी एक तरफ, मगर वो उनके खिलाफ कुछ सुनना उसके बस में नहीं था। मैं अपनी माँ के खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं सुनूंगी। बेहतर है मेरी माँ के बारे में आप ऐसी गुफ्तगू ना करें। पाकिज़ा सपाट लहजे में बोली। बाप है ये तुम्हारा, आज जो इतनी बड़ी हुई हो ना, उनके टुकड़ों पे ही पली हो। मिसेस सिकंदर, उसका अंदाज एक आँख ना भाया। बाप है, उसी रिश्ते का लिहाज है, वरना कोई मेरी माँ के बारे में एक लफ्ज़ बोल कर तो दिखाए। पाकिज़ा नफरत अंगेज लहजे में बोली। कमरे में जाओ अपने। गाजियान सिकंदर रुआबदार अंदाज में बोले। शुक्रिया, वैसे एक बात बताती जाऊँ, मैं और मेरी माँ तो सदा की नालायक मगर आपकी लायक फायक औलाद 2 मरतबा पुलिस स्टेशन का दीदार कराई है। आपका लाडला बड़ा बेटा जो आपका बाजू है, जिसके मुतालिक आपने कई ख्वाब सजाए हुए हैं, उसने इन 2 माह में 3 बार एक्सीडेंट किया है। और दूसरा आपका चहीता बेटा खुर्रम 2 सेमेस्टर में फेल हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं FA पास हूँ। आपके बेटों की तरह रिश्वत देकर मार्क्स नहीं खरीदे। पाकिज़ा दोनों को आग लगाए वहाँ रुकी नहीं थी। चैन अगर उसको नहीं मिलता था तो ज़्यादा देर तक उनके पास भी नहीं रहने देती थी। इतनी बड़ी जुबान है इस लड़की की, जो कैंची से ज़्यादा तेज़ चलती है। मिसेस सिकंदर सर झटक कर नखवास से बोली। खुर्रम 2 सेमेस्टर्स में फेल हो गया। गाजियान सिकंदर संजीदगी से 2 टोक लहजे में उनसे इस्तफसार करने लगे। हो गया होगा, कौन सी बड़ी बात है, या पहली बार हुआ। 5वीं जमात उसने 2 सालों में पूरी की थी। मैट्रिक में वो फेल हुआ, इस बार भी हुआ होगा। मिसेस सिकंदर ने बात हवा में उड़ाई तो गाजियान सिकंदर सर्द आंख खींची। मशहूर सियासतदान की औलाद है, कुछ इस बात का ही पास रख लेते। गाजियान सिकंदर गंभीर आवाज़ बोले। थोड़े आप रेस्ट करें, कमरे में जाकर एबक और खुर्रम भी आने वाले होंगे, फिर उनके साथ वक्त भी तो गुजारना है। मिसेस सिकंदर ने उनका ध्यान दूसरी बातों में लगाया। मजाल है जो सुकून का एक पल भी मुझे मैसर हो। कमरे में आकर पाकिज़ा अपना बैग हाथ में पकड़ी ट्रॉफी पे फेंकने वाले अंदाज में रखती बड़बड़ाई। तभी उसका फ़ोन रिंग करने लगा तो बेदिली से स्क्रीन को देखा, जहाँ मिसेस फारूक की कॉलिंग देखकर मजीद बेदिल हुई। जी फरमाइए। दुनिया जहाँ की बेजारी समय उसने कहा। कैसी हो? दूसरी जानिब से हमेशा की तरह मोहब्बत से टूर लहजा था, जैसा होना चाहिए। पाकिज़ा ने जवाब दिया तो उन्होंने गहरी सांस खारिज की। सुना है तुम्हारा बाप वापस आया, तुम्हारी मुलाकात हुई उनसे? मिसेस फारूकी ने पूछा। जी बहुत बातें की, अब थक गई तो अपने कमरे में आ गई। पाकिज़ा का लहजा तंज से भरपूर था। इतनी बदतमीजी का मुजाहरा क्यों करती हो? माँ हूँ तुम्हारी, थोड़ा लिहाज कर लिया करो। मिसेस फारूकी तकलीफ भरे लहजे में बोली। आपने लिहाज एहसास किया था बेटी होने का, जो अब मुझसे ऐसे तवक्कात रख रही है? पाकिज़ा संजीदगी से बोली। मैं मजबूर थी, अगर उस वक्त मेरी जगह तुम होती तो तुम भी ऐसा ही करती। मिसेस फारूकी शर्मसार हुई। आप कोई मजबूर नहीं थी, आपको बस शादी करके अपनी ज़िंदगी संवारनी थी, जिसकी रुकावट में थी, तभी आपने ऐसा किया। मुझे यहाँ फेंक कर खुद चली गई। पाकिज़ा ऊंची आवाज़ बोली। खुदा ना करे कि तुम कभी मेरी जगह रहो, मगर उस वक्त अगर तुम होती तो तुम्हारा फैसला भी यही होना था। मैंने तुम्हारी बेहतरी सोची थी, जो हर माँ सोचती है। मेरी जगह तुम या कोई और होता तो गालिबन यही करता। मिसेस फारूकी गहरी सांस भरकर बोली। यकीनन ऐसा नहीं करता कोई। ऐबक की माँ ने ऐसा नहीं किया, वो तो दूसरी शादी के बाद भी अपने बेटे को यहाँ लाई। पाकिज़ा नखुआ से बोली। ऐबक गाजियान सिकंदर का अपना खून है, किसी और का नहीं है। उन दोनों ने खुफिया निकाह किया था। मिसेस फारूकी ने उसकी गलतफहमी दूर करना चाहिए। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कौन किसका खून है, मुझे आपसे बात करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। आप बस मुझे कॉल मत किया करें, वरना मैं आपका नंबर ब्लॉक लिस्ट में डाल दूंगी। पाकिज़ा बेरुखी से बोली। तुम्हारा दिल नहीं दुखता अपनी माँ से ऐसी बात करते हुए? मिसेस फारूकी ने बेसाख्ता अपना हाथ सीने पे पड़ा। मेरे दिल में ऐसे कोई जज्बात नहीं। पाकिज़ा सपाट लहजे में कहकर कॉल काटने वाली थी जब मिसेस फारूकी बोल पड़ी। मेरी दुआ है तुम्हें वो शख्स जल्द ही मिले जो तुम्हें तुमसे ज़्यादा चाहे, तुम्हारे अंदर मौजूद तुल्खपन को ख़त्म कर दे, तुम्हें खूबसूरत एहसास से उजागर करवाए। अब आपकी ऐसी बातें सुनकर मैं कोई उस शख्स के इंतज़ार में नहीं बैठने वाली, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में किसी मर्द की गुंजाइश नहीं निकलती। पाकिज़ा सर झटक कर बोलती कॉल ड्रॉप कर गई। अपने खूनी रिश्ते तो मोहब्बत तवज्जो ना दे पाए जो कोई गैर देगा, या मैं किसी गैर से ऐसी उम्मीदें वाबस्ता करूँगी। पाकिज़ा गाजियान इतनी गई गुजरी भी नहीं, वो बस अकेले खुद की पहचान बनाएगी। सेल फ़ोन दूर करने के बाद वो अपना सर हाथों में गिराए बड़बड़ाने लगी।
چچی جان، حرم نے پاس بیٹھی ماہی کو مخاطب کیا جو کپڑے وارڈروب میں سیٹ کرے تھی۔ کہو۔ ماہی نے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ آپ اپنے زمانے میں پڑھتی ہوگی تو کیا کبھی ایسا ہوا ہے بورڈز کے ایگزامز میں آپ مارکس چیک کرے تو وہ مارکس والی جگہ خالی ہو، یہ بھی نہ لکھا ہو کہ آپ فیل ہیں؟ حرم سرسری لہجہ اپنائے ان سے استفسار کرنے لگی۔ ایسا رزلٹ دیکھ کر مجھے ہارٹ اٹیک نہ آ جاتا؟ ماہی جھجھری لے کر بولی تو حرم کا دل بجھ گیا۔ مطلب نہیں تھا یا؟ حرم نے ان کو دیکھ کر پوچھا۔ بالکل، پر تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ ماہی نے پوچھا تو گڑبڑائی۔ کچھ نہیں، بس وہ ایک ہماری دوست ہے نا، اس کی مارکس والی جگہ خالی ہے تو کچھ پریشان سی ہے۔ پیپرز بھی اس نے بہت اچھے دیے تھے۔ حرم نے ٹھوٹ کھڑا۔ تو وہ بورڈ والوں سے بات کرے نا؟ ماہی نے کہا ہاں کرے گی، پر پہلے یونی میں تو رزلٹ شیٹ آئے تو ٹھیک سے پتہ چلے گا۔ کیا پتہ گوگل کا مسئلہ ہو گیا۔ حرم کان کی لو کھجاتی بولی اللہ خیر کرے۔ ماہی نے تسلی دلوائی۔ جی بس اللہ سے یہی امید ہے۔ حرم بڑبڑا کر کھیتی اپنے کمرے میں آئی جہاں اس کا سیل رنگ کرنے لگا تو حرم سے موبائل اسکرین پہ اپنی دوست ستارہ کا نمبر جگمگاتا دیکھا تو کال ریسیو کی۔ ہاں ہیلو حرم، رزلٹ کا کیا بنا تمہارا؟ ستارہ نے پوچھا۔ فی الحال تو کچھ نہیں بنا، حرم نے مایوسی سے کہا۔ تم یونی کیوں نہیں آ رہی؟ وہاں رزلٹ شیٹ آ گئی ہے، تم اپنا رول نمبر دیکھو یا مجھے بتاؤ۔ ستارہ نے کہا تمہیں نہیں یار، کتنی بے عزتی والی بات ہوگی کہ حرم دریش شاہ کی بیٹی فیل ہو گئی، میرے بابا سائیں جنہوں نے وکالت کی ہے، اور بیٹی دیکھو جو فیل ہو گئی۔ حرم نے بے چارگی سے کہا اوہو تم اوور سوچ رہے ہو، ایک بار یہاں آؤ تو ویسے بھی مجھے نہیں لگتا تم فیل ہو گئی ہو۔ ستارہ نے پرسوچ لہجے میں کہا تم مانو یا نہ مانو مگر ضرور جس نے میرے پیپرز چیک کیے ہیں اس کا کسی حرم نامی لڑکی کے ساتھ عشق معشوق والا چکر ہوگا، بعد میں اس لڑکی نے اس کو دھوکہ دیا تو وہ بدلہ ہم سے لیا، سوچا ہوگا وہ حرم نہیں تو نام والی حرم کو سزا دیتے۔ حرم کمرے میں یہاں سے وہاں چکر لگا کر بولی تو ستارہ نے سر پہ ہاتھ مارا۔ بے وقوفوں والی بات مت کرو، ستارہ نے کہا، خود کے ساتھ ایسا ہو تو پتہ چلے۔ حرم منہ بنا کر بولی ایک بار پھر چیک کرو، کیا پتا مارکس آ گئے ہو۔ ستارہ نے کہا 1000 بار دیکھا ہے، ہمارے خاندان میں کوئی بھی آج کل فیل نہیں ہوا۔ حرم انگلی دانتوں تلے دبائے بولی یہ تو اچھا ہو گیا جو کسی سے نہیں ہوا، وہ تم نے کر دیا۔ ستارہ اچانک پرجوش آواز بولی فضول بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حرم نے دانت پیس کر کہہ کر کال کٹ کر دی۔ مجھے درگاہ پہ جانا تھا، لالا کہاں ہے؟ مہروز آروش کے آگے پیچھے گھومتی پوچھنے لگی۔ روز تمہارا لالا گھر ہوتا کب ہے؟ ہوگا دوستوں کے پاس، تم کال کرو۔ مجھے تو ایک تمہاری سمجھ نہیں آ رہی، درگاہ پہ جانے کا کیسے خیال آیا؟ آروش مصروف انداز بولی بس آ گیا نا، وہاں ہر منت پوری ہوتی، مجھے منت مانگنی ہے، چادر چڑھانی ہے۔ مہروز کچن میں آتی سٹول کھینچ کر بیٹھ گئی۔ زمان کو کال کرو پھر، آروش نے کہا۔ سیل آف ہے ان کا، مہروز ناک سکیڑ کر بولی۔ تو یامین کو کال کرو، اگر فری ہوگا تو آ جائے گا۔ آروش کو یامین کا خیال آیا تو اس نے کہا، جس پہ مہروز کو چپ لگ گئی۔ ان کو نہیں کہوں گی، وہ مصروف ہوں گے، ویسے بھی ضروری تو نہیں میرا ہر کام وہ کرے۔ مہروز آہستگی سے بولی ضروری ہے یا نہیں، وہ لالا ہے تمہارا، اگر تمہارے کہنے پہ آ جائے گا تو کوئی قباحت نہیں۔ یہ لو میرا فون، کال کرو اس کو، ویسے بھی اگر زمان ہوتا بھی ہے یہاں تو تمہارے ساتھ درگاہ نہیں جانا تھا اس نے۔ آروش اس کو اپنا سیل فون دے کر بولی تو مہروز کشمکش مبتلا ہوتی اس کا موبائل تھام گئی۔ تم بات کرو میں آتی ہوں، آروش اس سے کہہ کر وہاں سے گئی تو مہروز لاؤنج میں آتی کچھ توقع کے بعد یامین کا نمبر ڈائل کرنے لگی جو دوسری بیل پہ اٹھا لی گئی۔ السلام علیکم مامی جان، کال ریسیو ہوتے ہی یامین کی گمبھیر آواز سن کر مہروز کی حالت ایسے پتلی ہوئی جیسے پہلی بار اس سے بات کرنے کا اتفاق ہو رہا ہو۔ وعلیکم السلام، میں ہوں مہروز۔ مہروز زور سے آنکھوں کو میچ کر بولی تو یامین جو کوئی فائل ریڈ کر رہا تھا مہروز کی آواز سن کر چونک کر موبائل اسکرین کو دیکھنے لگا، پھر دوبارہ موبائل کان کے ساتھ لگایا۔ تمہارا فون کہاں ہے؟ یامین نے پوچھا۔ کمرے میں، مہروز نے بتایا۔ اور تم خود کہاں ہو؟ یامین نے دوسرا سوال کیا۔ لاؤنج میں، مہروز آس پاس دیکھتی بتانا۔ کوئی کام تھا؟ یامین پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا۔ مجھے درگاہ جانا ہے، مہروز نے بات کی شروعات کی تو یامین نہ سمجھے سے بولا زمان لالا گھر پہ نہیں ہے۔ مہروز نے مزید بتایا اچھا؟ یامین اپنی داڑھی پہ ہاتھ پھرتا محض اتنا بولا۔ بابا سائیں بھی نہیں ہے، اکیلے میں ڈرائیور کے ساتھ جاتی نہیں۔ مہروز گول مٹول سا بتانے لگی، وہ سمجھ نہیں پائی کیسے یامین کو ڈائریکٹ آنے کا کہے، مگر اس کی بات سن کر یامین ہاتھ میں پہنی گھڑی پہ وقت دیکھنے لگا۔ اس وقت جانا ضروری ہے؟ یامین نے پوچھا۔ ہاں بہت ضروری، آج جمعرات ہے نا۔ مہروز فوراً سے بولی اچھا ایسا کرو تم تیار ہو جاؤ، میں ہاسپٹل سے نکلتا ہوں، پھر چلتے ہیں جہاں بھی تم نے جانا ہے۔ یامین ٹیبل سے اپنی چابیاں اٹھا کر بولا تو مہروز کا چہرہ کھل اٹھا۔ میں انتظار کری ہوں، آپ جلدی سے آ جائے۔
महारोज़ ने जल्दी से कहा। हाँ मैं आता हूँ। यामीन इतना कहकर अपने कैबिन से निकला तो उसका सामना अपने कॉलीग नताशा से हुआ, जो शायद उसके कैबिन में ही आने वाली थी। हैंडसम डॉक्टर, कहाँ की सवारी है? नताशा उसको इतनी अजलत में जाता देखा तो शरीर नज़रों से उसको देखकर बोली। तो दूसरी जानिब महारोज़ ने अभी कॉल नहीं काटी थी, तभी किसी लड़की की आवाज़, खूबसूरत आवाज़ सुनकर उसने मोबाइल स्क्रीन को घूरा। अर्जेंटली जाना है मुझे। आपको कोई काम था? यामीन ने बताने के बाद पूछा। जी, मुझे एक पेशेंट की फ़ाइल आपके साथ डिस्कस करनी थी। अगर आप अपने 5 मिनट देते तो अच्छा होता। नताशा ने फ़ाइल उसके सामने लहराई। मैं तैयार हूँ, आपका इंतज़ार कर रही हूँ। जल्दी से आ जाइएगा वरना दरगाह बंद हो जाएगी। महारोज़ के कानों से नताशा के जुमले मख्फी नहीं रहते, तभी उसने यामीन से ऐसे कहा जैसे दोनों को दरगाह नहीं बल्कि किसी दुकान में जाना हो। मैं आता हूँ, फ़िक्र नहीं करो। यामीन इतना कहकर कॉल काट दी तो महारोज़ पूरी आंखें और मुंह खोलकर मोबाइल स्क्रीन को देखने लगे। ज़रूरी कोई प्राइवेट बात करनी होगी तभी ऐसा किया उन्होंने, वरना पहले तो कभी खुदा हाफिज़ कहने से पहले कॉल नहीं काटी। महारोज़ मोबाइल को देखती मुसलसल बड़बड़ाने में मसरूफ़ हो गई। नताशा, इफ़ यू डोंट माइंड कल डिस्कशन करें? यामीन ने नताशा को देखकर कहा। हाँ क्यों नहीं। नताशा सरसबात में लाती साइड पे हो गई। थैंक यू। यामीन इतना कहता लंबे लंबे डग भरता वहाँ से निकलता चला गया। आप लोग का ट्रिप कैसा रहा? खुर्रम गाजियान सिकंदर और मिसेस गाजियान सिकंदर को देखकर पूछने लगा। पास ही ऐबक खामोश संजीदा तासुरात सजाए बैठा था। बहुत शानदार, गाजियान सिकंदर ने मुस्कुराकर बताया। तुम क्यों चुप हो? मिसेस सिकंदर ने ऐबक से पूछा। मैं कुछ थकावट फील कर रहा हूँ तो रेस्ट करना चाहता हूँ। ऐबक उनकी बात पे संजीदगी से कहता उठ खड़ा हुआ। जैसे तुम्हारी मर्जी, पर क्या तुम्हारा किसी के साथ कोई झगड़ा हुआ है? गाजियान सिकंदर गौर से उसका चेहरा देखकर बोले। मेरा किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं हुआ है। ऐबक ने जवाब दिया। अच्छा ठीक है। गाजियान सिकंदर बस ये बोले तो ऐबक सब पे एक नज़र डालकर वहाँ से चला गया। वैसे तुम्हारा भी इरादा था ना दुबई जाने का? मिसेस सिकंदर ने खुर्रम से पूछा। जी था, पर अभी वो पेंडिंग पे है। खुर्रम ने मुस्कुराकर बताया। खैरियत? मिसेस सिकंदर को हैरत हुई। जी, सेमेस्टर शुरू होने वाले हैं मेरे। खुर्रम कान की लोग खुजाकर बोला। खैर है, तुम कब से पढ़ाई के मामले में इतना सीरियस हो गए? गाजियान सिकंदर को खुर्रम की बात हजम नहीं हुई। अब ऐसी बातें करके मुझे शर्मिंदा तो ना करे। खुर्रम कान की लो मसलता खिसियाना सा हो गया। जो भी है, पर मुझे अच्छा लगा। गाजियान सिकंदर हाथ खड़े किए बोले तो खुर्रम मुस्कुराया। यामीन यमान के घर आया तो नज़र सोफे पे बैठी महारोज़ पे पड़ी, जो थोड़ा झुककर अपने सैंडल की स्ट्रिप बंद करने की कोशिश में थी। दूर से भी यामीन उसके चेहरे पे छाई झुंझलाहट वहाँ से देख सकता था। यामीन मुस्कुराकर नफ़ी में सिरलाता उस तक आया। लाओ मैं कर देता हूँ। एक स्ट्रिप बांधना भी नहीं आती तुम्हें? अचानक यामीन की आवाज़ सुनकर महारोज़ ने हड़बड़ा कर अपना सर उठाया था, जो उससे बात करता पास घुटनों के बल बैठकर सैंडल की स्ट्रिप पे हाथ रखने लगा था। नहीं नहीं, मैं कर लूँगी। महारोज़ सटपटा कर बोली। उसको अजीब सा लगा यूं यामीन का ऐसे बैठना। डोंट बी सिल्ली, अगर तुम्हें याद ना हो तो बता दो, तुम्हारे शूज़ की लेस भी मैं ही बांधा करता था। यामीन उसको घूरी से नवाजता सैंडल की स्ट्रिप बांध चुका था। तब तो मैं छोटी थी ना। महारोज़ ने अपनी तरफ से पते की बात की। मेरे लिए अभी भी तुम छोटी हो। यामीन मुस्कुराकर बोला तो महारोज़ की नज़रें उसके गालों पर पड़ते गढ़ों पे पड़ी, जिसपे उसने मुंह के जाविये बिगाड़े। क्या हुआ? यामीन को उसका मुंह बनाना समझ नहीं आया। क्या हो जाता अगर अल्लाह ताला दो नहीं तो एक ही डिम्पल मुझे भी दे देते? तो आपके पास है, बाबा साई के पास है, रोज के पास भी है और समान लाला के पास भी है। महारोज़ हसरत भरी लहजे में बोली तो यामीन की मुस्कुराहट गहरी हुई। वो इसलिए क्योंकि तुम्हारी मुस्कुराहट पहले ही बिना डिम्पल्स के बहुत से भी ज़्यादा प्यारी है, तभी अल्लाह ताला ने तुम्हें डिम्पल्स नहीं दिए, वरना तुम्हें नज़र लग जाती। यामीन उसके दस्ताने पहने हाथों को थाम कर नरमी से बोला। क्या वाकई ये बात है? महारोज़ खुश हो गई। बिल्कुल यही बात है। यामीन ने तायद में सर हिलाया। तो क्या मेरी मुस्कुराहट रोज़ से ज़्यादा प्यारी है? महारोज़ ने कन्फर्म करना चाहा। तुम्हारी वो खड़ूस बहन हस्ती कहाँ है? इस बार यामीन ने मुंह के जाविये बिगाड़े तो महारोज़ खिलखिलाई। हस्ती है वो, आप बताएं ना। महारोज़ बजिद हुई। मुझे नहीं पता, मुझे बस तुम्हारी मुस्कुराहट अच्छी लगती है। यामीन खड़ा होता बोला तो महारोज़ भी खड़ी होती अपना हिजाब ठीक करने लगी। चले? महारोज़ ने पूछा। चादर कहाँ है तुम्हारी? यामीन ने उसको सिर्फ हिजाब में देखा तो सवालिया नज़रों से पूछा। हिजाब बड़ा है तो चादर की क्या ज़रूरत है? महारोज़ आहिस्तगी से लब दांतों तले दबाए बोली। दरगाह पे लोगों का बहुत रश होता है, इसलिए अपनी चादर लाओ। यामीन ने संजीदगी से कहा। अच्छा मैं लाती हूँ। महारोज़ ने बहस नहीं की, क्योंकि उसको पता था होना वही था जो यामीन चाहेगा। मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ। यामीन उससे कहता जाने वाला था जब अचानक कुछ याद आने पे महारोज़ यामीन से मुखातिब हुई। वो कौन थी? वो कौन? यामीन ना समझी से उसको देखने लगा। वही जो आपको हैंडसम डॉक्टर बोल रही थी। महारोज़ आंखें घुमाती कुछ नागवार से बोली। वो नताशा थी, कुलीग है मेरी। यामीन ने मुस्कुराकर बताया।
बड़ी बत्ती सी बाहर आई है नताशा नाम पे। महारोज टेढ़ी नज़रों से उसको देखकर कुड़कर दिल से सोचने लगी थी, कैसी है वो। महारोज अपना काम भुलाती नताशा के बारे में जानने के लिए बेचैन हुई। बहुत अच्छी डॉक्टर है, काफ़ी खुश मिजाज किस्म की है, बातें भी काफ़ी दिलचस्प करती है, यामीन ने बताया। बड़ा जानने लगे उसके बारे में, महारोज ने खासे तंजिया लहजे में कहा था, जो यामीन ने महसूस नहीं किया। हाँ, क्योंकि 2 साल से जानता हूँ मैं उसको, ऐसे में जान पहचान तो हो ही जाती है, यामीन सही लहजे में बोला। क्या बहुत खूबसूरत है वो। महारोज ने एक और सवाल किया। मैं तुम्हें उसकी तस्वीर दिखाता हूँ। यामीन उसके सवाल पे समझ नहीं पाया कि क्या जवाब दे। जब भी अपनी जेब से सेलफोन निकाल कर बोला तो महारोज आंखें फाड़ कर उसको देखने लगी। आपके पास उसकी तस्वीर भी है। महारोज ने जिस अंदाज में सवाल किया था उस पर यामीन गड़बड़ाने पे मजबूर हो गया। मेरे पास उसकी तस्वीर क्यों होगी, वो तो बस व्हाट्सएप पे उसने खुद की डीपी लगाई हुई है। यामीन जाने क्यों गड़बड़ा सा गया था। तो क्या आप उनकी डीपी चेक करते हैं। महारोज ने खासी मशकूक नज़रों से यामीन को देखकर पूछा। मैं क्यों उसकी डीपी चेक करूंगा, वो तो बस अगर रात के वक्त बात हो तो जाहिर सी बात है डीपी पे नज़र पड़ जाती है। यामीन बालों में हाथ फिरता उसको वजाहतें देने लगा तो महारोज की एक बार फिर से आंखें फटने की हद तक खुल गई। आप रात के वक्त उनसे क्या बात करते हैं, आपको पता होना चाहिए। आप ही हुरम क्या कहती है, वो कहती है नामहरम मर्दों से रात के वक्त बात नहीं करनी चाहिए। तो आप क्यों रात के वक्त नामहरम लड़कियों से बात करते हैं। महारोज लड़ाकर अंदाज में बोली तो 28 साला यामीन बुरी तरह से फंस चुका था। अव्वल तो उसने कभी इतनी वजाहतें फजर के सामने भी पेश नहीं की जितनी आज महारोज के सामने बिना सर पैर वाली बात पे देना पड़ी थी। वो भी कैसी वजाहतें जिसमें से महारोज फिर कोई और सवाल निकाल कर उसके सामने कर रही थी। नताशा मेरी कुलीग है तो बात वगैरह तो होती रहेगी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। यामीन ज़बरदस्ती मुस्कुराहट चेहरे पे सजाए बोला, ये सोच करके अब शायद महारोज उसको कटहरे से निकाल देगी, पर ये उसकी खुद साख्ता सोच थी। देखो तो सही कैसे नताशा नाम पे डिम्पल्स उभर रहे। महारोज ने जल्दी नज़रों से उसके गाल पे पड़ते डिम्पल्स को देखा था, फिर सर झटक कर अपनी जोन में लौटी। नहीं, क्यों, कोई बड़ी बात है। सारा दिन आप हॉस्पिटल में होते हैं, कभी कभी एक्स्ट्रा ओवर टाइम वहाँ होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है गप्पे भी हाँकते होंगे। फिर ऐसी भी क्या बातचीत है जो ख़त्म होने को नहीं आती। आप लोग व्हाट्सएप पे चैट करने लग पड़ते। आपकी महारोज ने माहिर रिपोर्टर्स को भी पीछे छोड़ दिया था अपने सवालों से, जिस पे यामीन का सच में दिल चाहा था अपने बाल नोच ले। वो यहाँ आया किस काम से था और हो क्या रहा था। हम हॉस्पिटल अपनी ड्यूटी पे होते, गप्पे नहीं हाँकते। यामीन खुद को पुरसुकून करता उसको जवाब देने लगा, क्योंकि वो खुद भी महारोज पे गुस्सा नहीं हो सकता था, कभी भी नहीं। वक्ती नाराज़गी ज़रूर हो सकता था, वक्ती नाराज़ ज़रूर हो सकता था, मगर सख्त नहीं। अच्छा, तो अक्सर रात को मोबाइल पे निकालते हैं। महारोज मुंह के जाविये बिगाड़ती उसके हाथ से मोबाइल लिया जिस पे लॉक लगा हुआ था। पासवर्ड क्या है, महारोज ने सवाली नज़रों को देखकर पूछा। मैं खोल कर देता हूँ, यामीन सटक कर बोला। नहीं, मुझे बताए। महारोज पसीद हुई। माँ यार, क्या हो गया है, आज क्यों इतनी जिद कर रही हो। यामीन उसके रवैये पे हैरान हुआ। मुझे नहीं जाना दरगाह, आप जाए, और सॉरी आपका वक्त ज़ाय किया। महारोज नाराज़ होती जाने वाली थी जब यामीन ने नरमी से उसकी कलाई पकड़ कर रोका। नाराज़ क्यों हो रही हो, ये लो मोबाइल देखो, नताशा की तस्वीर। यामीन ने हल्की मुस्कुराहट से कहा। मुझे नहीं देखनी। महारोज ने मुंह बनाया। क्यों, यामीन को ताज्जुब हुआ। बस ऐसे ही। महारोज को जाने क्यों रोना आया, तभी बार बार अपनी आंखें झपक कर उसकी बात से इनकारी हुई। अच्छा सॉरी, अगर मेरी कोई बात तुम्हें बुरी लगी हो तो वैसे भी बस एक पासवर्ड की बात थी, तुम खोलो या मैं, क्या फ़र्क पड़ता है। यामीन ने नरमी से कहा। दिखाए तस्वीर। महारोज सारी नाराज़गी बुलाया, उसके हाथ से मोबाइल लिया तो नज़र सामने मॉडल नज़र आने वाली खूबसूरत लड़की पे पड़ी जो ब्लू रंग की नफीस सी साड़ी पहने हुए थी, जिसपे उसकी गोरी रंगत मजीद दमक रही थी। स्ट्रेट बाल खुले हुए, मेकअप के नाम पे आंखों में आईलाइनर लगा हुआ और गालों पे ब्लशर भी लगाया था। होठों पे डार्क लिपस्टिक लगी हुई थी। चेहरे पे कातिलाना मुस्कुराहट थी जिसको देखकर महारोज बिला वजह खजल हुई थी। उसने पूरी तस्वीर को एक्सरे करती नज़रों से देखा और लाशौरी तौर पे उसने चैट पढ़ना चाही, मगर वो क्लियर थी, जिसको देखकर उसका फूला हुआ मुंह मजीद फूल गया। काफ़ी पक्की उम्र की खातून है। महारोज यामीन की तरफ मोबाइल बढ़ाती सरसरी लहजे में बोली, जिसपे यामीन जो गौर से उसका एक एक एक्सप्रेशन नोट कर रहा था उसकी बात पे हंस पड़ा। ऐसी बिल्कुल बात नहीं है, नताशा काफ़ी स्लिम स्मार्ट है, तुम्हें शायद तस्वीर में ऐसी लगी हो। यामीन ने कहा। मुझे तो आपसे 2-3 साल बड़ी लगी। महारोज ने जताने वाले अंदाज में कहा। नहीं नहीं, नताशा मुझसे 2 साल छोटी है। यामीन ने उसकी गलतफहमी दूर की। आपको कैसे पता वो आपसे 2 साल छोटी है।
کیا آپ لوگ اپنی عمریں بھی ڈسکس کرتے ہیں؟ مہروز کو جیسے دوسری بات مل گئی۔ ہم نے درگاہ جانا تھا، اگر تمہیں یاد ہو تو۔ یامین اس کی بات پہ ٹھنڈی سانس خارج کرتا بولا، میں چادر لاتی ہوں۔ مہروز اتنا کہتی اوپر سیڑھیاں چڑھنے لگی جبکہ یامین باہر نکل گیا تھا۔ آپ کچھ خاموش خاموش سے ہے، از ایوری تھنگ اوکے؟ خرم ایبک کے پاس بیٹھ کر اس سے پوچھنے لگا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، ایبک کندھے اچکائے بولا۔ آپ نے فرید کو کیوں مارا تھا؟ وہ تو آپ کا دوست ہے۔ خرم نے کچھ سوچ کر پوچھا۔ بکواس کر رہا تھا۔ ایبک کو نئے سرے سے غصہ چڑھا۔ کون سی بکواس جو آپ اتنا ہائپر ہو گئے؟ خرم متجسس ہوا۔ تم یہ بتاؤ آج کل بڑا یونی چکر لگتا رہتا ہے، ورنہ مہینے میں بس ایک بار ہی اپنا دیدار کروایا کرتے تھے۔ ایبک نے باتوں کا رخ اس کی جانب کیا تو خرم گڑبڑا سا گیا۔ بگ برو، آپ تو ایسے سوال پوچھ رہے ہیں جیسے میں یونی نہیں بلکہ کلب جا رہا ہوں، خرم نے مزاحیہ انداز میں کہا۔ میرے لیے تو یہ حیران کن بات ہے۔ ایبک نے ہاتھ کھڑے کیے۔ آپ نے جواب ابھی تک نہیں دیا۔ آپ کے دوست نے کیا بکواس کی تھی؟ خرم کی سوئی ایک بات پہ اٹکی ہوئی تھی۔ وہ بکواس ایسی نہیں تھی جو میں ہر ایک کو بتاتا پھروں، ایبک نے کہا۔ تب اس کا سیل رنگ کرنے لگا۔ انمول کی کال ہے۔ خرم موبائل اسکرین کو دیکھ کر اس کو بتانے لگا تو ایبک اپنا سیل فون اٹھاتا وہاں سے اٹھ گیا۔ ہیلو، ایبک کال ریسیو کرتا بولا۔ ہیلو ایبی، یار کہاں ہوں؟ ہم کلب میں تمہارا ویٹ کر رہے ہیں۔ دوسری جانب سے انمول نے کہا، میں بھول گیا تھا، کوئی نہیں میں جلدی آتا ہوں۔ ایبک نے جواب دیا، ٹھیک ہے ہم انتظار کر رہے ہیں۔ انمول نے کہا تو ایبک نے کال کاٹ دی۔ وہ پورچ میں آیا تو ایک ریڈ کلر کی نیو کار دیکھ کر اس نے ڈرائیور کو آواز دے کر اپنے پاس آنے کا کہا۔ یہ کس کی کار ہے؟ ایبک نے سنجیدگی سے استفسار کیا۔ میری ہے، جواب اس کے پیچھے کھڑی پاکیزہ نے دیا۔ تمہیں پتہ ہے نا یہاں میں اپنی گاڑی پارک کرتا ہوں؟ ایبک نے سنجیدہ نظروں سے اس کو دیکھ کر کہا جبکہ ڈرائیور وہاں سے چلا گیا تھا۔ ڈونٹ اگین برو، یہ پورچ آپ کی ذاتی ملکیت نہیں ہے۔ جہاں آپ اپنی گاڑی پارک کریں گے تو وہاں کوئی دوسرا گاڑی نہیں پارک کر سکتا۔ پاکیزہ بیزار شکل بنائے بولی، پاک، میرا کوئی موڈ نہیں تمہارے ساتھ بحث کرنے کا، اس لیے اپنی کار یہاں سے ہٹاؤ۔ ایبک کو اب غصہ آیا۔ برو یار، اینگری کیوں ہو رہے ہو؟ یہ دیکھیے تو صحیح، میری نیو کار جیمی نے برتھ ڈے گفٹ کی ہے، کتنی پیاری اور ایکسپینسو ہے، پاکیزہ پرسکون لہجے میں کہتی اپنی کار کے سامنے کھڑی ہوئی تو ایبک نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ آج تمہاری برتھ ڈے ہے؟ ایبک کے لہجے میں حیرانگی واضح تھی۔ ہاں، اور نہیں تو کیا، ورنہ میری اتنی اوقات کہاں جو میں اتنی مہنگی کار خرید سکوں۔ پاکیزہ اپنی آنکھوں میں اترتی نمی کو پیچھے دھکیلتی پرجوش ہو کر بولی، مگر ایبک جو غور سے اس کو دیکھ رہا تھا اس کی حرکت سے مخفی نہ رہ پایا۔ یہاں آؤ، ایبک نے سنجیدگی سے کہا تو پہلے تو پاکیزہ نے نہ سمجھے سے اس کو دیکھا، پھر چلتی ہوئی اس کے سامنے آئی۔ میں اپنی کار یہاں سے نہیں ہٹانے والی، اب یہاں میری گاڑی ہوگی، پاکیزہ نے وارن کیا۔ گفٹ کیا چاہیے؟ ایبک سنجیدگی سے اس کو دیکھ کر اس کا ہاتھ پکڑ کر بولا تو پاکیزہ کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ آپ کب سے مجھے گفٹ دینے لگے؟ پاکیزہ نے جیسے مذاق اڑایا۔ غلطی تمہاری ہے، اگر ہمیں تمہاری سالگرہ یاد نہیں رہتی تو تمہیں یاد کروانی چاہیے، ایبک نے اس کو ڈپٹ کر کہا۔ میں کیوں یاد کرواؤں آپ کو خرم کو آپ کی سالگرہ تو ہمیشہ یاد رہتی ہے، پاکیزہ تنزیہ بولی۔ میں بحث نہیں کرنا چاہتا، گفٹ کیا چاہیے وہ بتاؤ، ایبک سر جھٹک کر بولا۔ میری فکر کرنے کی یا تحفے دینے کی آپ کو ضرورت نہیں، پاکیزہ نے نخرہ دکھایا۔ بہن ہو میری، ایبک نے اس کو گھورا۔ سوتیلی، پاکیزہ نے جتایا۔ بہن بہن ہوتی ہے، اس میں سوتیلا پن یا سگا پن نہیں ہوتا۔ تمہاری رگوں میں بھی وہ خون ہے جو میری اور خرم کی رگوں میں دوڑ رہا ہے، اس لیے مجھے سوتیلا پن کا پارٹ پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایبک نے دو ٹوک کہا تو پاکیزہ مسکراہٹ اس کے گلے لگی۔ تھینک یو، پاکیزہ نے بس یہ کہا۔ اپنا تھینک یو اپنے پاس رکھو، ایبک نے ایک چپت اس کے ماتھے پر لگائی۔ زندگی میں پہلی بار احساس ہوا ہے کہ میرا بھی کوئی بھائی ہے، پاکیزہ ہنوز اس کے سینے سے بتانے لگی۔ مجھے بھی پہلی بار احساس ہوا ہے کہ گھر میں کوئی خون چوسنے اور جلانے والی چڑیل نہیں بلکہ ہماری بہن ہے، ایبک نے کہا تو پاکیزہ اس سے الگ ہوئی گھورنے لگی۔ میں چڑیل ہوں؟ پاکیزہ دانت پیس کر پوچھنے لگی۔ تو اور کیا، ایبک نے ایبروز اوپر کیے۔ جو بھی اس بات کو چھوڑے، میں چاہتی ہوں آج کا بچا کچا دن ہم آؤٹنگ پہ لگائے، کیونکہ آج تو میں برتھ ڈے کا لوں۔ پاکیزہ آس بھری نظروں سے اس کو دیکھ کر بولی۔ اس کو ڈر تھا کہیں انکار نہ کر دے، اگر ایسا ہوتا تو اس کو کتنی تکلیف ہوتی، زندگی میں پہلی بار تو اس نے کچھ مانگا تھا۔ اوکے ڈن، ایبک اس کا ماتھا چومتا بولا تو پاکیزہ کا چہرہ کھل اٹھا۔ خرم برو کو بھی کہے اور ڈرائیونگ میں کروں گی، پاکیزہ نے پرجوش آواز میں کہا۔ دھیان سے کہیں ٹھوک مت دینا، ایبک اس کو جواب دیتا۔ پاس گزرتی ملازمہ کو خرم کو بلوانے کا کہہ کر پہلی بار ڈرائیونگ نہیں کر رہی، پاکیزہ اس کو جواب دیتی اپنی کار کی جانب بڑھی۔ واٹ ہیپنڈ بگ بی؟ خرم پورچ میں داخل ہوتا ایبک سے پوچھنے لگا۔ کار میں بیٹھو، ایبک اس کو جواب دیتا اپنے سیل فون کی جانب متوجہ جہاں انمول کی دوبارہ سے کال آنے لگی تھی۔ ایبی یار،
کہاں رہ گئے ہو؟ کب سے یہاں تمہارا انتظار ہو رہا ہے۔ ایبک نے جیسے ہی کال ریسیو کی دوسری جانب سے انمول نے پوچھا، ایک ایمرجنسی ہو گئی ہے، میں نہیں آ سکتا۔ ایبک اس کو جواب دیتا بنا اس کا جواب سنتا کال کٹ کر گیا۔ تم؟ خرم نے ڈرائیونگ سیٹ پہ پاکیزہ کو دیکھا تو حیران ہوا۔ جی میں۔ اچھا تو بالکل نہیں لگا ہوگا آپ کو، پاکیزہ اس کو دیکھ کر بولی۔ ہمیشہ فضول بولنا ضروری ہوتا ہے تمہارا؟ خرم نے اس کو گھورا۔ جی نہیں، ضروری تو نہیں ہوتا، بس آپ کو دیکھتی ہوں تو ایسی باتیں کرنے کا دل چاہتا ہے۔ پاکیزہ نے دوبدو جواب دیا۔ تمہیں کیا میں فضول لگتا ہوں؟ خرم کا منہ کھل گیا۔ میں نے ایسا تو نہیں کہا۔ ہاں اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو ہو بھی سکتا ہے، پاکیزہ نے کندھے اٹھائے کہا۔ تم ٹام اینڈ جیری کی طرح لڑنا بند کرو اور یہ بتاؤ پہلے جانا کہاں ہے؟ خرم کچھ کہنے والا تھا جب ایبک کار کی پچھلی سیٹ پہ بیٹھ کر بولا۔ یہ بات ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بھی پوچھی جا سکتی تھی۔ پاکیزہ ویکیوم مرر سے اس کو دیکھتی بولی، آپ دونوں کہیں مجھے اغوا کرنے کا تو ارادہ نہیں رکھتے؟ خرم مشکوک نظروں سے دونوں کو دیکھ کر بولا، جی نہیں، اس خوش فہمی سے باہر آ جائے کہ کوئی آپ کو اغوا کر سکتا ہے۔ وہ تو بس میری سالگرہ ہے آج، پاکیزہ جتانے والے انداز میں بولی، اور آج تمہاری سالگرہ ہے۔ ہیپی برتھ ڈے ڈیئر سسٹر پلس جنگلی بلی پلس اچھا داری ناگن پلس پیاسی چڑیل۔ خرم ایبک کی بات سن کر چونک کر پاکیزہ کو بازو پہ تھپڑ رسید کرتا وش کرنے لگا تو پاکیزہ منہ کھولے اس کو دیکھنے لگی۔ جنگلی بلی پلس اچھا داری ناگن پلس پیاسی چڑیل۔ پاکیزہ دانت کچکچاتی اس کے جملے دہرانے لگی۔ آف کورس، خرم کالر جھاڑ کر بولا، ایسے وش کون کرتا ہے؟ اور جنگلی بلی پلس اچھا داری ناگن پلس پیاسی چڑیل آپ کی وہ ہوتی سوتی بیوی ہوگی۔ پاکیزہ تب کے بولی، یہ انوکھا انداز میرا ہوتا ہے، دوسرا میری بیوی تو بیوٹی کوئین ہوگی۔ خرم مزے سے بولا، خوش فہمیاں۔ پاکیزہ نے مذاق اڑایا، یا تم دونوں لڑنا بند کرو یا میں کار سے اتر جاتا ہوں۔ ایبک زد ہوتا بولا، ہم دونوں لڑنا بند کرتے۔ خرم اور پاکیزہ ایک آواز میں بولتے ایک دوسرے کو کچا چبانے والی نظروں سے دیکھ کر سیٹ بیلٹ باندھنے لگے تو ایبک سر جھٹکتا اپنا موبائل میں بزی ہو گیا۔ ماہی کیوں نہیں آتی یہاں؟ آمنہ شازم کے سامنے چائے اور کباب رکھتے پوچھنے لگی، جو چارپائی پہ آرام سے لٹا ہوا تھا۔ پاس دوسری چارپائی پہ بختاور بیگم اور ستارہ بیگم بیٹھی تھی۔ وہ تو روز آئے مگر ڈیڈی اجازت نہیں دیتے۔ شازم اٹھ کر بیٹھ گیا۔ یہ لو، یہ کیا بات ہوئی؟ اب تو اتنے ماہ گزر گئے، اس نے چکر ہی نہیں لگایا۔ بختاور بیگم نے شازم کو دیکھ کر کہا، مصروف ہوتی ہے حویلی کے کاموں میں، سارا کچھ انہیں نہیں سنبھالنا ہوتا ہے۔ چچی حریم تو گاؤں کی سردارنی ہے، ان کو بھی بہت سے کام دیکھنے ہوتے ہیں، ایسے میں امی کو حویلی سے باہر نکلنے کا وقت نہیں ملتا۔ ڈیڈی کا چکر اسلام آباد میں لگتا رہتا ہے۔ ایسے میں آپ لوگ خود سوچیں امی کیسے آئے یہاں؟ شازم کباب کھاتا جیسے ساری بات ختم کر چکا تھا۔ تو کیا تمہاری دادی مائیں کوئی کام نہیں کرتی؟ اور ماہی کی 2 اور جٹھانیاں بھی تو ہے، اب کی ستارہ بیگم نے کہا۔ نانو کل میں امی کو لے کر آ جاؤں گا۔ شازم کو سمجھ نہیں آیا کیا جواب دے، تبھی بولا، اچھا تم یہ بتاؤ تمہاری پریکٹس کیسی جا رہی ہے وکالت کی؟ آمنہ مسکراتی نظروں سے اس کو دیکھ کر بولی، اچھی۔ شازم زبردستی مسکراہٹ سے بس یہ بولا، اپنے باپ کی طرح کامیاب وکیل بنے گا۔ بختاور بیگم محبت سے شازم کو دیکھ کر بولی، انشاءاللہ۔ ستارہ بیگم اور آمنہ نے ان کی بات سن کر کہا، ویسے تم ناران اور کاغان جانے والے تھے نا؟ پھر کیا ہوا اس کا؟ آمنہ اٹھ کر جانے والی تھی جب اچانک یاد آنے پر بولا، پڑھائی کا برڈن ہو گیا جس وجہ سے جانا پاسبل نہیں تھا، انشاءاللہ نیکسٹ ایئر پکا جاؤں گا۔ شازم چائے کا گھونٹ پی کر بولا، اچھا کیا، اول ترجیح پڑھائی کو دینی چاہیے۔ بختاور بیگم اس کے جواب پہ مسکرا کر بولی، بالکل۔ شازم مگن انداز میں بولا، داؤد کو 1 ہفتہ ہو گیا تھا اپنے دوستوں کے ساتھ لاہور میں آئے ہوئے۔ یہ ہفتہ تو ان سب کا ایسے ہی گھومنے میں گزر گیا تھا، پھر وہ سب داؤد کو ایک جگہ لائے تھے، نام انہوں نے نہیں بتایا تھا، سرپرائز کہہ کر، جس پہ داؤد نے اصرار بھی کوئی نہیں کیا تھا، یہ سوچ کر کے جو بھی تھا پتہ لگ جانا تھا۔ ایک کیسی جگہ؟ داؤد حیرت سے آس پاس کا جائزہ لیتا اپنا پہنا کوٹ جھاڑ کر ان سے بولا، بہت مست جگہ ہے، اگر کوئی اندر جاتا ہے تو واپس آنے کا دل نہیں چاہتا۔ اعجاز سلیم کے ہاتھ پہ تالی مار کر ہنس کر بتانے لگا تو داؤد جو آس پاس دیکھ رہا تھا اس کی نظر سامنے لگی تختی پہ پڑی جس پہ لکھا تھا ماہ پارا کا کوٹھا۔ یہ پڑھ کر ہاتھوں کی مٹھیوں کو اس نے بے ساختہ بھینچا۔ واٹ دا، تم لوگ مجھے ایسی گھٹیا جگہ پہ لائے ہو؟ داؤد غصے سے کہتا واپس گاڑی میں بیٹھنے والا تھا جب اعجاز اور سلیم نے اس کو روکا۔ کیا ہو گیا ہے داؤد؟ چل یار، بہت مزے کی جگہ۔ اعجاز نے اس کو سمجھایا، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی جگہ پہ، سید داؤد شاہ ہوں میں۔ داؤد غصے سے کہتا اس کو پیچھے کرتا جانے والا جب سلیم بول پڑا، غصہ کیوں کر رہے ہو؟ ہم کون سا وہاں تمہیں طوائف کے ساتھ رات گزارنے کا بول رہے، بس رقص دیکھیں گے پھر واپس آ جائیں گے۔ تم لوگوں کو یہ رقص مبارک ہو۔ داؤد چاہتا تو یہ تھا اس کی اس قدر گھٹیا بات پہ منہ توڑ دیتا مگر خود پہ ضبط کرتا وہ محض یہ بولا۔ اس کو الجھن ہو رہی تھی کیونکہ ہر آتا جاتا ان کو دیکھ رہا تھا۔ پلیز یار،
چل ڈرامہ مت کر۔ اعجاز زبردستی اس کو اپنے ساتھ اندر لے جانے لگا، جس کا ساتھ سلیم نے بھی اچھے سے دیا تھا۔ میں نہیں آنا چاہتا، میرے بابا سائی کو اگر پتہ چل گیا میں ایسی جگہ پہ آیا تو وہ 1 منٹ نہیں لگائیں گے مجھے شوٹ کرنے میں، داؤد ایک بار پھر بولا، مگر تب تک وہ کوٹھے کے اندر داخل ہو گئے تھے، جہاں عجیب قسم کا ایک رش تھا اور ہلکے پھلکے میوزک کی آوازیں گونج رہی تھی، جہاں رقاصہ اپنا رقص کرنے میں مگن تھی اور تماشائی ان پہ پیسہ وار کرنے میں مگن تھے۔ استغفر اللہ، داؤد نے وہاں لڑکیوں کو غیر اخلاقی لباس میں دیکھا تو بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا، ہاں ہاں داؤد تم تو ماما پاپا کے برگر نکلے۔ اعجاز اور سلیم ہنس کر بولے، مجھے تم دونوں پہ انتہا کا غصہ آیا ہے۔ داؤد نے دونوں کو گھور کر کہا، کیا ہوا صاحب، ہم سب سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے کیا؟ کیوں اپنے چہرے پہ خفگی سجائی ہوئی ہے؟ وہ بحث کرنے میں مصروف تھے جب وہاں ایک خوبصورت ناگن جیسی چال چلتی ہوئی داؤد کے روبرو کھڑی ہوتی اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیر کر بولی، ڈونٹ ٹچ می۔ داؤد نفرت سے اس کا ہاتھ جھٹک کر بولا، سامنے والی لڑکی جس طریقے کے لباس میں تھی داؤد کا دل چاہا کہیں ڈوب کر مر جائے۔ اس نے کب کسی لڑکی کو اتنا بے باک دیکھا تھا، مگر شاید وہ بھول رہا تھا جس جگہ پہ وہ آیا تھا وہاں یہ سب عام بات تھی۔ تم لوگوں کا دوست تو بہت کسیلا ہے، وہ لڑکی قاتلانہ مسکراہٹ سجائے داؤد کی جانب قدم بڑھا کر بولی، اپنا جاندار رقص دکھا، غصہ ٹھنڈا کرو۔ اعجاز خباثت بھری نظروں سے اس کو دیکھ کر بولا، ایک اور بکواس کی نا تو میں تمہارا منہ توڑ دوں گا۔ داؤد اپنی سرخ ہوتی نظریں اس پہ گاڑ کر بولا، آپ میرے ساتھ آئے، کوئی کسر نہیں چھوڑوں گی آپ کو خوش کرنے میں۔ وہ دل فریب انداز میں داؤد کے ہاتھ تھام کر بولی تو داؤد اس سے بدک کر ایسے دور ہوا جیسے سامنے والی چھوت ہو۔ اسٹے اوے فار می۔ داؤد اپنے ہاتھ کھڑے کرتا کہہ کر وہاں سے جانے لگا، مگر اس نے غلط راستہ اختیار کیا تھا۔ غصے میں اندر داخل ہوتے وقت اس نے راستے کا تعین صحیح سے نہیں کیا تھا۔ یہ مغرور لڑکا کیوں اتنا بھاؤ دکھا رہا ہے؟ اس کو کیا پتا نہیں کہ کوٹھے کی سب سے حسین دوشیزہ ہوں میں؟ وہ لڑکی داؤد کے ایسے جانے پہ نخوت سے دونوں کو گھور کر بولی، غصہ کیوں کرتی ہے؟ چاہے جتنا بھی نخرہ دکھا دے، تمہاری جیسی دوشیزہ کے سامنے اس نے ڈھیر ہی ہونا ہے۔ اعجاز اس کو اپنی جانب کھینچ کر بہکے ہوئے انداز میں بولا، اپنے دوست سے کہو پاک دامنی کا ناٹک چھوڑ دے، کیونکہ مہجبین ہر ایک کے سامنے پیش نہیں ہوتی۔ مہجبین خاصے وارن کرنے والے انداز میں بولی، کوئی انٹھوئی لڑکی پیش کر دو، ختم ہو جائے گا ڈرامہ۔ سلیم نے کہا، آئی تو ہے مگر ہاتھ کسی کے نہیں آ رہی، 1 مہینے سے سب کا جینا حرام کیا ہوا ہے۔ مہجبین نے نخوا سے سر جھٹک کر کہا، کیسا مال؟ سلیم آنکھوں میں چمک لیے بولا، کوئی خاص نہیں ہے، پر ابھی سیٹ جبار کے سامنے اس کو پیش کرنا ہے، پر وہ تیار ہی نہیں ہوتی۔ خوبصورت نہیں ہے پر انٹھوئی ہے، کسی بھیڑیے کے سامنے اس کو ابھی پیش نہیں کر سکتے، ورنہ جب وہ اس کا جسم نوچتا تو عقل ٹھکانے لگ جاتی۔ مہجبین نفرت انگیز لہجے میں بتانے لگی، پلیز مجھے بخش دے، آپ کو اللہ اور اس کے پیارے رسول کا واسطہ، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، پلیز مجھے یہ ایسا ظلم مت کرے، میں اپنے اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ داؤد غصے میں باہر جانے کا راستہ تلاش کر رہا تھا جب ایک لڑکی کی سسکیاں اس کے کانوں میں پڑی تو وہ حیران ہوتا اس آواز کے تعاقب میں دیکھنے لگا، مگر اس کو ٹھیک سے کچھ نہیں سمجھ آیا کہ آواز کہاں سے آئی ہے، کیونکہ وہاں ایک کے بعد ایک کمرہ تھا۔ ایسی جگہوں پہ کون روتا ہے؟ میرا وہم ہوگا، داؤد نے خود کو تسلی کروائی۔ اے لڑکی، میرا دماغ خراب مت کر، تیری وجہ سے پہلے ہی ہمارا بہت نقصان ہوا ہے کیا تو جو اتنا نخرہ دکھا رہی ہے؟ اب کہ داؤد کو سمجھ آ گیا تھا، تبھی دل کے ہاتھوں مجبور ہوتا وہ اس طرف جانے لگا جہاں کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا، جس وجہ سے وہ سب کچھ واضح طور پر دیکھ سکتا تھا، مگر حیران وہ تب ہوا جب ایک 18 سال کی کمسن لڑکی کو بھاری بھرکم عورت کے قدموں کے سامنے سسکتا فریادیں کرتا دیکھا۔ داؤد اس کا چہرہ دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، مگر ٹھیک سے اس کو کچھ دکھائی نہیں دیا کیونکہ وہ بہت بکھری حالت میں تھی۔ لمبے بال اس کی کمر پہ کسی آبشار کی مانند بکھرے تھے، چہرے کو بھی اس نے ڈھانپ کے رکھا ہوا تھی تو وہ بھی نامناسب لباس میں، مگر داؤد کو اس کو دیکھ کر کراہیت ہونے کے بجائے تجسس ہوا تھا۔ وہ کیوں اتنا رو رہی تھی؟ کیا وہ سب سے الگ تھی؟ اگر الگ تھی تو وہ ایسی جگہ پہ کیا کر رہی تھی؟ وہ اگر یہاں تھی تو تڑپ کر فریادیں کیوں کر رہی تھی؟ کیا اس کو زبردستی یہاں لایا گیا تھا؟ ایک کے بعد ایک سوال اس کے دماغ میں گردش کر رہا تھا، جس پہ داؤد کو اپنا دماغ معاف ہوتا محسوس ہوا۔ سن، اگر تو نے آج ہماری بات نہیں مانی، سیٹ کو خوش نہیں کیا تو 3 کتوں کے سامنے تجھے کر دوں گی۔ وہ عورت اس کے بال نوچ کر بولی تو اس کا چہرہ داؤد کے سامنے آیا۔ وہ لڑکی جو بھی تھی خوبصورت نہیں تھی، پر پرکشش نئے نقش کی مالک تھی، ایسا داؤد کو لگا۔ گندمی رنگت، بھرے ہوئے گال، چھوٹی ناک، ہونٹ جو مسلسل فریادیں کرنے میں مصروف تھے، پر اس کا چہرہ پورا آنسوؤں سے تر تھا، آنکھیں الگ سے سوجی ہوئی تھی جیسے جانے وہ کب سے رونے کا کام سر انجام دے رہی۔ مجھ پہ ایسا ظلم مت کرے، میں ایک مسلمان عورت ہوں، میں نامحرم مردوں کے سامنے نہ رقص کر سکتی ہوں اور نہ ان کی راتیں رنگین کرنے کا سبب بن سکتی ہوں، مجھ پہ رحم کرے۔
مجھے یہاں سے جانے دے۔ وہ اپنی بات کہہ کر بلک بلک کر رو پڑی تھی، مگر اس کے جملے داؤد کے دماغ پہ اپنے نقش چھوڑ چکے تھے۔ اس کے گلے کی ہڈی ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔